हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल नॉवेल्स की लाइब्रेरी। और आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त नॉवेल लेकर आई हूँ जिसका नाम है ए ख्याल हकीकत सा। और इस नॉवेल के राइटर का नाम है ऐना अहमद। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने न्यू नॉवेल की तरफ। वो कितनी देर से किसी गैर मरकजी नुक्ते को घूर रही थी। आंखों में खालीपन इसकी जिंदगी में मौजूद वीरानी को जाहिर कर रहा था। कुछ भी तो नहीं रहा था। नुक्ते से होती इसकी नजर अब इसके हाथों पे जा ठहरी थी। खाली हाथों की लकीरों में कुछ भी तो ना था। आंखों में अब दुख के आंसू भी ना रहे थे। आखिर रोती भी तो किसके सामने, किसको जाकर दर्द सुनाती। अब सिर्फ तमस्कर उड़ाने वाले रह गए थे। जिनसे दर्द बांटा जा सकता था वो तो हंसती चली गई थी। सोची थी कि खत्म होने का नाम नहीं ले रही थी। बाल चेहरे पर बिखरे थे। थक कर उसने बेंच की टेक से सर टिकाकर आंखें मोड़ ली थीं। माजी रेल की मानी इसकी आंखों के सामने घूम रहा था। बाबा की डेथ के बाद एक अम्मू जान ही तो थी जिनसे बहुत ज्यादा क्लोज थी। उसने कभी कोई फ्रेंड नहीं बनाई थी। उसे अपने गम कहने की आदत नहीं थी, लेकिन अम्मू जान इसकी रख रख से वाकिफ थी। इसके बिन कहे इसकी बहुत सी बातें जान लेती थी। जिया भाई भी इसके साथ नॉर्मल थे। एक रिमशा का ही रवैया इसके साथ नागवार था जिसे वो बुरी तरह महसूस भी करती थी, लेकिन शिकवा करना तो उसने कभी सीखा ही ना था। अम्मू जान के होते हुए वैसे भी इसे शिकवा करने की जरूरत नहीं पड़ती थी। वो खुद ही इसकी आंखें पढ़ लेती थी। आखिर माँ जो थी, बिल्कुल एक माह पहले वो कितनी खुश थी ना। वो जिंदगी में शायद पहली बार इतनी खुश हुई थी, लेकिन उसे नहीं पता था कि ये खुशी भी आरजी है। उसे वो दिन अच्छे से याद था। अम्मू जान कहाँ है? घर आते ही उसने सफूरा से पूछा। बेबी जी वो तो अपने कमरे में है, सफूरा ने ताबदारी से जवाब दिया। और भाभी? अब वो रिमशा के बारे में पूछ रही थी। वो तो जी शॉपिंग करने गई हैं। आपके लिए कुछ लाऊं खाने के लिए? नहीं तुम जाओ, अभी कुछ खाने को दिल नहीं। सफूरा को हुक्म देती वो सीढ़ियां चढ़कर ऊपर अम्मू जान के कमरे में आई थी। देखिए अम्मू जान, आपकी बेटी ने पूरी योनी में टॉप किया है। वो पुरजोश सी इनके कमरे में आई थी। शायद वो अपनी लाइफ में पहली बार इतनी खुश हुई थी। अम्मू जान? इसकी बात पे भी जब वो उसी तरह बेड से टेक लगाए बैठी रही तो अलमीरा ने तशवीश से आगे बढ़कर इनका कंधा हिलाया और इसके हिलाते ही इनका सर एक तरफ लड़क गया। अम्मू जान? कमरे में इसकी दिल खराश चीख गूंजी। वो कितना बिलक बिलक कर रोई थी। उसे लगा था इसकी जिंदगी खत्म हो गई। और ठीक ही तो लगा था। उनको गए एक माह हो गया था, लेकिन उसे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था। जिया ने उसे वापस लाने की कोशिश की थी, लेकिन फिर ये सोचकर इसको इसके हाल पर छोड़ दिया कि शायद उसे खुद के लिए वक्त चाहिए। आज पूरे एक माह बाद वो अपने कमरे से निकली थी। उसे अपने ही कमरे में अपनी ही सोचों से घुटन हो रही थी। इसी घुटन को कम करने के लिए बेमकसद ही चलते चलते करीबी पार्क के बेंच पर आकर बैठ गई थी। इनके अल्फाज अभी तक इसके कानों में गूंज रहे थे जो उन्होंने आखिरी रात कहे थे। सब्र करना सीखो मेरी जान, क्योंकि सब्र ही वो वाहिद चीज है जिसमें इंसान की एक खामोशी से अल्लाह पाक उस पे जन्नत के दरवाजे खोल देता है। अगर इंसान को सब्र आ जाए ना, तो उसे चीजों की तलब नहीं देती और यूं इंसान हर गुनाह से बच जाता है। और जब नफ्स काबू में आ जाए तो खुदा जिस हाल में रखे इंसान खुद ब खुद शुक्र अदा करने लग जाता है। शायद उन्हें पता था कि उन्होंने जाना है, इसलिए वो सब्र करने का कह रही थी, मगर वो क्या करती अपने दिल का जिसे सब्र आ नहीं रहा था। इनके अल्फाजों को याद करके फिर से आंसू खुश आंखों में जमा होकर गालों पर लड़क गए थे। रोना अच्छी बात है, यूं तन्हाई में तो रोना और भी अच्छी बात है, लेकिन मुतवातर रोने से इंसान की तबीयत बिगड़ सकती है, जो कि बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। वो बंद आंखों से रोने में मगन थी जब उसे अपने करीब एक मर्दाना आवाज सुनाई दी। अलमीरा ने फट से आंखें खोली थी। इसके बेंच के थोड़े फासले पे इसके साथ एक खूबरू नौजवान बैठा था, जो देख तो सामने रहा था लेकिन बात इसी से की थी। मेरा रोना या ना रोना आपका मसला नहीं है। उसे यूं किसी का मखल होना नागुरेज गुजरा था, जिसका इजहार उसने रुख मोड़कर बखूबी किया था। बिल्कुल मसला है। वो भी शायद मुस्तकिल मिजाज था जो इसके इतने ठंडे थाड़ लेजे पर भी मुस्कुराकर जवाब दे रहा था। तो अपने मसले अपने पास रखें। अलमीरा पे तो जैसे असर ही नहीं हुआ था। अपने पास नहीं रख सकता ना, आखिर ये इंसानियत का मसला है। अगर बात इंसानियत की है तो इस दुनिया में और भी बसने वाले हैं जिनके पास ढेरों मसाइल हैं। आप जाकर उनसे राब्ता करें। अपनी तरफ से वो बात खत्म करके उठ खड़ी हुई थी, लेकिन एकदम अपना हाथ यूं किसी हाथ की गिरफ्त में महसूस हुआ। मुड़कर देखा तो वो इसका हाथ थामे अब खड़ा हो चुका था। उसकी हिम्मत पे तो वो एकदम सख्ते में आ गई थी। जब कोई दर्द सुनने के लिए बैठा हो तो उसे सुना देना चाहिए, क्योंकि अगर कोई
خود سننا چاہتا ہے تو آپ کا تمسخر نہیں اڑائے گا بلکہ درد ختم کرنے کی کوشش کرے گا اور ہو سکتا ہے دور بھی کر دے۔ اس کی بات پہ المیرا نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور پھر بنا کچھ کہے ہاتھ چھڑوا کر فوراً گھر کی طرف بھاگی تھی اور کمرے میں آ کر ہی دم لیا تھا۔ شکر ہے اس وقت اس کا سامنا کسی سے نہیں ہوا تھا ورنہ اس کی حالت دیکھ کر ضرور پریشان ہو جاتا۔ وہ بیڈ پہ لیٹی چھت کو گھور رہی تھی۔ نیند تو اس کو پہلے بھی نہیں آتی تھی، آج بھی معمول کی طرح اس سے روٹھی ہوئی تھی، لیکن آج نیند نہ آنے کی وجہ کچھ اور تھی۔ اسے لگتا تھا وہ مردہ ہو چکی ہے، جسم میں صرف جان ہی تھی، جذبات تو امو جان کے ساتھ ہی دفن ہو گئے تھے، لیکن وہ غلط تھی۔ وہ چلتا پھرتا پتلا نہیں تھی، اسے خود بھی حیرت ہو رہی تھی۔ وہ جو زیا کے بلانے پہ بھی نہیں بولی تھی، زبان کو تو جیسے فقر لگ گئے تھے، اور آج کیسے اس نے ایک اجنبی شخص سے ناگواری کا اظہار کیا تھا، غصہ بھی کیا تھا، اور حیران تو وہ اب تک تھی۔ کیسے وہ شخص اس کی سوچ تک رسائی حاصل کر گیا تھا۔ جب اس نے تمچکا اڑانے والی بات کی تھی تو اسے لگا تھا 2 منٹ بھی اس کے سامنے رکی تو وہ اس کی سوچ آخری پرت تک کھول لے گا، اس لیے وہ بنا کچھ کہے وہاں سے بھاگ آئی تھی۔ اچانک اس کی نظر اس کے ہاتھ پر گئی تھی، اس نے دھیرے سے اپنے ہاتھ کو چھو کر ایک انجانے لمس کو محسوس کیا تھا۔ اف، یہ میں کیا سوچ رہی ہوں؟ اپنے خیال پہ اس نے خود ہی جھرجھری لی تھی اور پھر اپنی سوچ سے چھٹکارا پانے کے لیے اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ فی الحال اس کے ذہن کو آرام چاہیے تھا اور وہ خود بھی سکون چاہتی تھی۔ اگلے دن وہ پارک میں بیٹھے انجانے میں اس شخص کا انتظار کر رہی تھی، پتہ نہیں کیوں، لیکن انتظار تھا اس کا، اور امید بھی تھی کہ وہ اس کے اندر کی ساری گھٹن کو نکال دے گا۔ وہ اب خود بھی بولنا چاہتی تھی، اس چپ کے روزے کو توڑنا چاہتی تھی۔ اسے انتظار کرتے آدھا گھنٹہ ہو چکا تھا، لیکن اس کا دور دور تک نام و نشان نہیں۔ اس نے کل کی طرح پھر سے ٹیک لگا کر آنکھیں موڑ لی تھیں۔ جب آنکھوں کے آنسو خشک ہو جائیں اس کا مطلب ہوتا ہے کہ زبان بولنا چاہتی ہے، اپنے اندر کی گھٹن کو خود سے الگ کرنا چاہتی ہے۔ ابھی وہ آنکھوں کو بند کر کے لیٹی ہی تھی کہ گمگیر مردانہ آواز پہ اس نے پھٹ سے آنکھیں کھولی تھیں۔ وہ بینچ سے اسے تھوڑے ہی فاصلے پر بیٹھا سامنے درختوں کو دیکھ رہا تھا۔ وہ اب اس کی بات پہ حیران نہیں ہوتی، جو اسے پہلی ملاقات میں اتنا جان گیا تھا، تو پھر یہ تو دوسری ملاقات تھی۔ ہاں بالکل ٹھیک کہا آپ نے، نرم لہجے میں کہتے ہی پہلی بار اس نے اس کی بات کی تائید کی تھی۔ تو پھر نکالیں، یقین مانے میں ایک بہترین سما ہوں۔ المیرا جو اسے ہی دیکھ رہی تھی، اس نوجوان کے دیکھنے پہ دونوں کی نظریں ملی تھیں، جس پہ المیرا نے فوراً آنکھوں کا رخ پھیر لیا تھا اور گہری سانس لے کر اپنی بات کا آغاز کیا تھا۔ میں بہت چھوٹی تھی جب میرے فادر کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ میں شروع سے ہی خاموش طبع تھی، پھر اور زیادہ حساس بھی ہو گئی۔ میں نے اپنا درد سب سے چھپا لیا۔ مجھے لگتا تھا کہ میں کسی کے سامنے روں گی یا اپنا درد سناؤں گی تو لوگ مذاق اڑائیں گے۔ صرف امو جان تھیں جو بنا کچھ کہے سب سمجھ جاتی تھی۔ مجھے انہیں کبھی کچھ زبان سے کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، وہ ہر بار میری آنکھیں پڑھ لیتی تھیں۔ 1 ماہ پہلے وہ بھی مجھے چھوڑ کر چلی گئیں تو میری ذات اور زیادہ محدود ہو گئی۔ بھائی نے مجھے شروع میں واپس لانے کی کوشش کی، لیکن انہیں پھر وہ بھی پیچھے ہو گئے۔ شاید انہیں مجھ سے زیادہ اپنا بزنس عزیز ہے، بلکہ شاید کیا یقیناً ایسا ہی ہے۔ اور بھابھی، وہ مجھ سے ویسی بھی بات نہیں کرتی۔ وہ آگے بھی بولنا چاہتی تھی لیکن چپ کر گئی۔ اس کی ساری بات میں وہ اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ اور نقش و نگار بخوبی دیکھ رہا تھا۔ موٹی بادامی آنکھیں، 57 ناک میں چمکتا نگ، بھرے بھرے لب، وہ بلا شبہ ایک خوبصورت لڑکی تھی۔ آنسو سے بھری آنکھیں اسے اور زیادہ دلکش بنا رہی تھی۔ تمہیں کیوں لگتا ہے کہ تمہارے بھائی کو تم سے زیادہ بزنس عزیز ہے؟ وہ تھوڑی پہ مٹھی جمائے اسے دیکھ رہا تھا۔ لگنے کی کیا بات ہے، محسوس تو ہوتا ہے نا، جب وہ بات ہی نہیں کرتے۔ اور امو جان کی ڈیتھ پہ فارمیلٹی کے طور پہ تسلی دی، کیا انہیں نہیں پتا تھا مجھے ان کی ضرورت؟ المیرا شاید پہلی بار کسی سے یوں شکوہ کر رہی تھی۔ تم نے کبھی ان سے بات کی نارمل طریقے سے؟ ابھی تم خود کہہ رہی ہو کہ تم ہمیشہ اپنے خول میں بند رہی ہو، سوائے امو جان کے کسی کے بھی قریب نہیں تھی۔ مجھے تو لگتا ہے تم نے خود بھی کبھی اپنے خول سے باہر نکلنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ دیکھو، اگر گلاس آدھا بھرا ہوا ہے تو اس بات پہ غور مت کرو وہ آدھا خالی ہے، بلکہ یہ غور کرو کہ وہ آدھا بھرا ہوا بھی ہے۔ تم کہتی ہو کہ تم سے کسی نے بات نہیں کی، تو کیا تم نے کبھی قدم بڑھانے کی کوشش کی؟ ایک بار بڑھا کے تو دیکھو، اگر وہ نہ بڑھے تو پھر کوئی نتیجہ نکالو۔ وہ سمجھاتے ہوئے، تم پہ آ گیا تھا، شاید اپنے اس کے درمیان فارمیلٹی کی دیوار کو گرا گیا تھا۔
अलमीरा इसकी बात पर सोचने पर मजबूर हो गई थी। वो ठीक ही तो कह रहा था। वाकई उसने कभी खुद पेशकदमी नहीं की थी। उसने खुद भी कभी अपने खोल को नहीं तोड़ा था। वो कितने लम्हे साकत ही रही, शायद अपना एहतसाब कर रही थी। आप बहुत अच्छे आबरूज हैं। थोड़े तवक्कुफ के बाद वो सिर्फ इतना ही बोल पाई थी। उसकी बात पे वो हंसा था। वो सब छोड़ो, ये बताओ कैसा महसूस कर रही हो? अब वो इसकी आंखों में देखे पूछ रहा था, जैसे जवाब इसकी आंखों से ढूंढ रहा हो। बहुत पुरसुकून। शायद जिस सबर पर सुकून आता है, मुझे लग रहा है वो आ गया है। इसकी आंखों में हरियाली तो नहीं आई थी, पर पहले जैसा बंजरपन भी ना था। जिंदगी बहुत मुख्तसर है। जब इंसान खुश रहने का इरादा कर ले तो सब्र आ ही जाता है। आप भी खुश रहना सीख लें। सब्र देना फिर अल्लाह का काम है। कितनी मुख्तसर। वो उसे बता रहा था कि वो खुश रहे, और उसने पूरी बात में पकड़ी भी तो कौन सी बात। वो इसकी बात पे मुस्कुराया था और फिर आसमान की तरफ देखते हुए फिर बोला, इतनी के शाम की नीलगी बहुत जल्द रात की सियाह तारीकी में बदलने वाली है, और अब आपको घर जाना चाहिए। उसकी बात पे उसने हैरत से आसमान की तरफ देखा, जहां वाकई शाम हो रही थी, और फिर खुद भी मुस्कुरा दी। बिलाशुबा वो बातों का खिलाड़ी था। एक बात पूछूं? वो उठने लगी कि कुछ सोचकर फिर बेंच पर बैठ गई। जी पूछें। वो इसकी जानिब मुतवज्जा हुआ। आपका नाम क्या है? कुछ हिचकिचाते हुए उसने पूछा था। क्या लगता है मेरी शक्ल से क्या नाम होगा इस मेरा? उसने उल्टा ही उससे सवाल पूछ लिया। क्या मतलब? अब शक्ल से कैसे पता चलेगा कि अगले बंदे का क्या नाम होगा? अलमीरा को इसकी बात काफी फजूल लगी थी। बिल्कुल पता चल जाता है। आपकी शक्ल देखकर लगता है कि आप शहजादी हैं, इसलिए आपका नाम अलमीरा होगा। उसके दुरुस्त अंदाजे पर अलमीरा हैरान हो गई थी। अब आप बताएं, मेरी शक्ल देखकर आपको क्या लगता है? वो गाल पे मुट्ठी टिकाए उससे पूछ रहा था। मान। बेख्तियार उसने मुंह से यही लफ्ज निकाला। आपको देखकर मुझे एक मान का एहसास होता है, बल्कि इस मान की वजह से मैं आपसे इतना कुछ कह गई हूँ। इसकी बात पे पहले तो वो चौंका था, फिर मुस्कुराते हुए बोला, बिल्कुल ठीक कहा आपने, मेरा नाम मान ही है। वाह, क्या तुक्का लगाया। उसके बोलने की स्टाइल पे अलमीरा भी हंस दी थी। अब मैं चलती हूँ, खुदा हाफिज। कहते हुए वो जाने के लिए उठ खड़ी हुई थी। गेट पे पहुंचकर जूं ही उसने मुड़कर देखा तो वो मुस्कुराकर उसी को देख रहा था। एक दिलफरेब मुस्कुराहट अलमीरा को भी छू गई थी, और उसे खुद भी नहीं पता था कि वो कितनी देर बाद इतना पुरसुकून होकर मुस्कुराई है, और ये मुस्कुराहट शायद अब हमेशा कायम रहने वाली थी। गुड मॉर्निंग। नाश्ते की टेबल पे आज खिलाफ मामूल जिया भी था। रिमशा दूसरी चेयर पे बैठे सवार को नाश्ता कराने में मसरूफ थी। इसके गुड मॉर्निंग कहने पे उसने आहिस्ता से सर हिलाया था, जबकि जिया ने बाकायदा खुश दिली से उसके गुड मॉर्निंग का जवाब दिया था। गुड मॉर्निंग, कैसा है वो बेटा? ठीक हूँ भाई। उसके कहने पे जिया ने उसके चेहरे की तरफ देखा, जहां अम्मू जान की डेथ के बाद आज एक अजीब सा सुकून देख रहा था, जो वो पिछले एक माह से इसके चेहरे से इस्तेराब था। वो आज नदर था। वो खुद भी कल शाम मान से सब डिस्कस करके खुद को काफी हल्का महसूस कर रही थी। उसने हमेशा सुना ही था कि दर्द बांटने से कम होता है, लेकिन मान से बात करने के बाद से उसे लगा था दर्द कम नहीं, उसकी वजह से खत्म हो गया है। ये तो अच्छी बात है। कुछ सोचा है आगे का? जिया ने अंडे का पेस्ट मुंह में डालते हुए उससे मुखातिब किया। आगे का क्या सोचना है भाई? आप ही बता दे, क्या करूं मैं, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। उसके पूछने पे जिया को खुशगवार हैरत हुई थी। पहली बार इसकी बहन ने इससे अपनी परेशानी जाहिर करते हुए मशवरा लिया था। जो तुम्हें बेहतर लगता है। हाँ, बल्कि तुम अपनी इंटर्नशिप क्यों नहीं स्टार्ट कर लेती? जिया ने नैपकिन से हाथ साफ करते हुए उसे मशवरा दिया। ये तो मैंने सोचा ही नहीं। थैंक्स भाई, आपने तो मेरी सारी टेंशन ही दूर कर दी। अलमीरा ने खुशी का इजहार करते हुए कहा। जिया पे तो आज खुशगवार हैरतों के पहाड़ टूट रहे थे। अलमीरा में ये चेंज काफी खुशकुन था। रिमशा भी आज अलमीरा के इस तरह बोलने पे हैरान थी, लेकिन चेहरे से जाहिर नहीं किया था। चलो ठीक है बच्चे, अपने ख्याल रखना, शाम में बात होती है फिर। जिया ने कुर्सी से उठते हुए उसके सर पर हाथ रखा था, और साथ जवार का माथा चूमते हुए वो बैग पकड़कर दरवाजे की जानिब चल दिया था। भाभी, जवार को मैं पकड़ लूं? निमिषा, जो खुद के चेहरे पर हैरानगी जाहिर नहीं करी थी, इसकी बात पे एकदम चौंकी थी। हाँ हाँ, पकड़ लो, क्यों नहीं। रिमशा दिल की बुरी नहीं थी। उसके पूछने पे पहले तो वो हैरान हुई थी, लेकिन फिर जवार को उसकी गोद में बिठा दिया था। येलो कलर इस पे काफी सूट कर रहे हैं ना भाभी?
वो जवार की गाल को चूमते हुए बोली, हाँ ना। रिमशा को काफी खुशी हुई थी इसकी इस तरह बात करने से, जिसका इसने इजहार भी किया था। अच्छी लग रही हो, ऐसे ही बोलती रहा करो। देखो तो जवार भी अपने फूफो को देखकर कितना खुश हो रहा है। रिमशा की बात पे अलमीरा ने इसके चेहरे पे देखा तो जहाँ कोई तंज नहीं बल्कि नरमी थी। चलो तुम इसके साथ खेलो, मैं खानसा माँ से अब सफाई करवा लूं। इसके सर पे हाथ फेरती रिमचा डाइनिंग रूम से निकल गई थी, जबकि पीछे अलमीरा सोच रही थी कि यहाँ तो सभी अम्मू जान जैसे थे। आज भाई और भाभी के चेहरे पे जो इसने मुस्कुराहट देखी थी, वो इस बात का सबूत थी कि वो सब इसके जिंदगी की तरफ लौट आने पे बहुत खुश थे। तो यानी मान ठीक कहता है, सब ठीक थे, बस मैं ही अपने खोल में इतनी कैद थी कि एक नरम मुस्कुराहट भी मुझे तंजिया लगती थी। उसे लगता था अम्मू जान के बाद उसका कोई नहीं, लेकिन वो गलत थी। सब इसके पास थे, बस उसने ही सर्द रवैये की चादर चढ़ाई थी। खोल उतारा तो मंजर भी वाज़ेह हो गया था। जवार का गाल चूमते हुए वो मुस्कुरा दी थी। भाई का कहना है मुझे इंटर्नशिप शुरू कर देनी चाहिए। मामूल की तरह वो उसी तरह पार्क में बैठे थे जब अलमीरा ने उससे बात की। ये तो बहुत अच्छी बात है, फिर कब कर रही हैं आप इंटर्नशिप शुरू? अब वो उसकी तरफ मुतवज्जा था। कल से किसी बैंक में उन्होंने बात की है, कह रहे थे वहां चली जाना। अलमीरा ने हाथ में पकड़े तने को तोड़ते हुए कहा, क्या आप खुश नहीं इस इंटर्नशिप से? मान मुसलसल इसकी परेशानी को नोट कर रहा था। ऐसा नहीं, मैं खुश हूँ, लेकिन अपने बलबूते पे कुछ करना चाहती हूँ, ना कि सिफारिश पे। और भाई ये बात समझ नहीं रहे। अलमीरा, क्या आपको लगता है कि आप इस सब के लिए तैयार हो? क्यों किसी अजनबी जगह पे जाकर इंटर्नशिप कर सकें? ठीक है, आप पहले काफ़ी ज़्यादा बाएतमाद हो गई हैं, लेकिन क्या आपको लगता है कि आप दुनिया को इस तरह फेस कर पाएंगी? वो इसे समझा रहा था। लेकिन कभी ना कभी तो मुझे ये फेस करना है ना। अलमीरा अपनी बात पे बजत थी। बिल्कुल करें, मैं कब कह रहा हूँ ना करें, लेकिन सब कुछ स्टेप बाय स्टेप ही तो अच्छा लगता है। यूं एक सीढ़ी छोड़कर ऊपर चढ़ेंगी तो गिर जाएंगी। और अपने भाई पर यकीन रखें, वो आपके लिए कोई गलत फैसला नहीं करेंगे। बस अब ज्यादा ना सोचें, सेहत के लिए वैसे भी अच्छा नहीं। मान ने बात ही खत्म कर दी थी, जबकि अनबिना इसे भी अभी तक गौर से उसकी कांच सी आंखें देख रही थी, जिस पे इसकी काली शर्ट का रिफ्लेक्शन पड़ रहा था। कितनी अच्छी बात करता था ना वो। आप रहते कहाँ हैं? अलमीरा इसके बारे में जानना चाहती थी अब। जमीन पे। और आप? मान के उल्टे जवाब देने पे उसने घूर कर उसे देखा और फिर फौरन ही हिसाब चुकता भी कर दिया था। मैं पलोटो पे। अलमीरा की तरह फटाफट जवाब देने पे मान का केका बेसाख्ता था। इसलिए इतनी सख्त मिजाज हो? लेकिन कोई नहीं, जमीन वालों के साथ रहोगी तो सारी बर्फ पिघल जाएगी। वो कब से तुम पे आप और आप से तुम पे आता था, कोई पता नहीं चलता था। आप बातें बहुत करते हैं। जब कोई जवाब ना बन पड़ा तो अलमीरा ने उसके ज्यादा बातें करने पर चोट कर दी थी। मैं चाहता हूँ आप भी करें। दो बदू जवाब आया। मैं करने लगी तो कहीं उकता ना जाए। अरे आप शुरू तो करें। उकताने से क्यों डरती हैं? बस अपने दिल की सुने और खुलकर जिए। वो इससे जीना सिखा रहा था। बस फिर तैयार रहे मेरी बातों के लिए। अलमीरा इसकी आंखों में देखकर मुस्कुराई थी और मान को यूं लगा जैसे जिंदगी मुस्कुराई हो। वो अभी डायरेक्टर के कमरे से बाहर आई थी जब रायदारी से मुड़ते हुए किसी से बुरी तरह टकराई। हाय अल्लाह जी, प्लीज कोई आगे कोई खूबसूरत लड़का ही हो। अलमीरा फाइल उठाने के लिए झुकी थी जब इसके कही गई बात पे इसको हंसी आ गई थी। मैम आपकी फाइल। वो होश आंखें बंद किए खड़ी रही थी जब अलमीरा ने उसे इसकी फाइल पकड़वाने के लिए मुस्कुराते हुए पुकारा। ये क्या लजी, आधी दुआ ही सुनी। ये खूबसूरत तो है पर लड़की है, लड़का नहीं। अगर अब इसी तरह चलता रहा तो मैं कुंवारी ही आपके पास आऊंगी। उसके अफसरदगी से बोलने के अंदाज पर अलमीरा खिलखिलाकर हंसी थी। वो जो कोई भी थी, बहुत दिलचस्प थी। तुम्हें इससे पहले यहाँ नहीं देखा, नहीं आई हो क्या स्वीटी? वो अब इसके हाथ से फाइल ले रही थी। जी इंटर्नशिप के लिए आई हूँ, आज ही ज्वाइनिंग दी है। अलमीरा को ये खट्टी मिट्टी लड़की पसंद आई थी। तो खूबसूरत लड़की यहाँ क्या कर रही हो? आओ मेरे साथ चलो, मैं भी तुम्हारी तरह इंटर्नशिप पार्टनर हूँ, लेकिन मुझे ज्वाइन किए 1 महीना हो चुका है। वैसे नाम क्या है तुम्हारा? वो इसे साथ लिए अब केबिन की तरफ बढ़ रही थी, साथ साथ बातें भी कर रही थी। अलमीरा। और आपका? अलमीरा ने अपना तारुफ करवाया। इस नाचीज को मलिहा कहते हैं जानम। एक अदद से सर को खम देकर उसने अपना तारुफ करवा दिया था, जिस पे अलमीरा फिर से हंस पड़ी थी। लगता है तुम बोलने से ज्यादा सिर्फ हंसने पर इत्तेफाक रखती हो लड़की। मलिया ने उसे घूरते हुए कहा, यूं जैसे अंदाजा लगाया हो। आप बोलने देंगी तो कुछ बोलूंगी ना मैडम।
वो भी मुस्कुराई थी। लड़की, एक बात को जहन में बिठा लो, अगर कोई नहीं सुनता तो उसे जबरदस्ती सुनाओ, बल्कि 4-5 इसके ना सुनने पे सुना दो, लेकिन खामोश ना रहो, बल्कि उसे जिंदगी का उसूल बना लो। मलिया ने इसके कान के करीब जाकर कहा, जैसे कोई खुफिया राज बताया हो। जो हुक्म आपका जनाब। इसके इस तरह कहने पे अलमीरा एक बार फिर खिलखिलाकर हंसी थी। हाय हाय, ये आप जनाब कहना तो बंद कर दो, यूं लग रहा है जैसे आंटी हो गई हूं मैं। तुम बोलो मुझे मेरी जान, सिर्फ तुम। इससे मोहब्बत बढ़ती है और दोस्ती भी। मलिया कहते हुए इसे इसके केबिन में ले आई थी। जैसे तुम कहो स्वीटी। अलमीरा के इसके ही अंदाज से बोलने पे मलिया भी हंस पड़ी थी। दैट्स लाइक माई गर्ल। अब काम की तरफ आते हैं। तो ये है तुम्हारा केबिन, अच्छी तरह जायजा ले लो। ये जो आगे पड़ा है ये तुम्हारा कंप्यूटर है, और साथ में जो फाइल पड़ी है इनके डेटा को तुम्हें इस कंप्यूटर में एक्सेल पे इनपुट करना है। काम समझ आ गया है ना प्रीटी गर्ल? काम समझाने के बाद उसने चुप खड़ी अलमीरा से पूछा, जो एतराफ का जायजा लेने में मसरूफ थी। हाँ बिल्कुल, उसके पूछने पर अलमीरा ने चौंक कर जवाब दिया। चलो, अब तुम आराम से बैठकर अपना काम करो, और कुछ पूछना हो तो मुझसे पूछ लेना, मैं साथ वाले केबिन में ही हूँ। वो कहते हुए केबिन से निकल गई थी। उसके जाने के बाद अलमीरा चेयर घसीट कर बैठ गई थी। कभी उसने सोचा भी न था कि वो कभी जिंदगी के इस मकाम पर भी आएगी, जब ठीक तरह से हंसेगी, एतमाद से लोगों से बातें कर सकेगी। कितनी देर वो सामने बंद कंप्यूटर को घूरती रही। यहाँ से इसकी नई जिंदगी का आगाज था, बल्कि अलग जिंदगी, जिसको जीने के बारे में उसने कभी गुमान भी ना किया था। बल्कि शायद वो जिंदगी को तो जी ही अब रही थी। वो भी इसे खुलकर जीना चाहती थी। ऐसी जिंदगी जिसमें हंसी हो, मुस्कुराहट हो, बचपना हो, कहके हो, सब कुछ हो, लेकिन गम ना हो। वो इरादा कर चुकी थी, वो अब ऐसी ही जिंदगी जिएगी। आज मलिया को देखकर उसके अंदर एक नई उमंग भरी थी। एक गहरा सांस लेकर उसने कंप्यूटर ऑन किया था। ये लो जी, आ गई चाय। वो लॉन में रखी केन की चेयर पे बैठी जवार से खेल रही थी जब रिमशा चाय लेकर आ गई थी। थैंक्स भाभी, कसम से बड़ी तलब हो रही थी। अलमीरा ने कप को पकड़कर सिप लगाया। रिमशा का यूं अलमीरा का बोलना हंसना बहुत अच्छा लग रहा था। वो नहीं जानती थी इस तब्दीली की वजह क्या है, लेकिन जो भी था वो अलमीरा के अब खुश रहने पे खुश थी। मुझे पता है, एक तो तुम इतनी थकी आ रही हो, ऊपर से रेस्ट किए बगैर जवार को लेकर बैठ जाती हो, तलब तो होनी है। रिमशा के कहने पर अलमीरा मुस्कुरा पड़ी थी। इसके रिमशा का ये ख्याल रखना अंदाज पसंद आया था। सोकर भी क्या करना था, तकन तो मेरी वैसी भी जवान से खेल कर दूर हो जाती है, ऊपर से चाय मिल गई तो सोने पे सुहागा। अब तो बिल्कुल फ्रेश हो गई हूँ। अलमीरा के चेहरे के साथ साथ लहजे में भी बशारत थी, जिस पे रिमशा भी मुस्कुरा रही थी। वो तो ठीक है, लेकिन मुझे तुम ये बताओ कि शाम के खाने के लिए क्या बनाऊं? रिमशा के इस तरह पूछने पर अलमीरा को अब एहसास हुआ था कि वो इस घर में सबके लिए कितनी अहम थी, लेकिन वो खुद तरसी के खोल में इस कदर घिरी थी कि खुद को हमेशा गैर अहम ही समझती थी। कुछ भी बना ले भाभी, मुझे तो ये सवाल ही मसला कश्मीर को हल करने के बराबर लगता है। अलमीरा के इस तरह बोलने पे रिमशा भी मुस्कुरा पड़ी थी। उससे पहले वो कुछ बोलती, पोश में जिया की गाड़ी आकर रुकी थी। लो, तुम्हारे भाई भी आ गए हैं, ये मसला कश्मीर हल इनसे ही करवाते हैं। रिमशा के कहने पे अलमीरा ने हंसकर पोश की तरफ देखा, जहाँ पे जिया गाड़ी से निकलकर उन्हीं की तरफ आ रहा था। अरे वाह, यहाँ तो अकेले अकेले चाय पी ली जा रही है। वो दोनों के दरमियान वाली चेयर पे बैठते हुए बोला, आपके लिए भी लाती हूँ, तब तक आप दोनों सोचे कि शाम में क्या पकाएं। रिमशा ने सोचने की जिम्मेदारी दोनों को दे दी थी। या अल्लाह, एक तो तुम्हारे इस सवाल से बहुत तंग हूँ। अलमीरा, तुम यकीन करोगी, एक दिन उसने ऑफिस में मुझे फोन किया, बात सुने। इसकी परेशान आवाज सुनकर मैं भी परेशान हो गया कि पता नहीं क्या बात है। पूछने पे पता चला कि मोहतरमा इसलिए परेशान है क्योंकि उनको समझ नहीं आ रहा कि आज क्या पकाया जाए। जिया की बात पे जहां अलमीरा हंसी थी, वहां रिमशा ने जिया को घूर कर देखा था। अभी चाय लेकर आ जाऊं, फिर हिसाब पूरा करती हूँ आपसे। रिमशा जिया को वॉर्न करके अंदरूनी हिस्से की तरफ चली गई थी, जबकि अलमीरा इन दोनों की नोकझोंक सुनकर मुस्कुरा रही थी। तुम बताओ चंदा, कैसी चल रही है तुम्हारी इंटर्नशिप? रिमशा के जाने के बाद वो अलमीरा की तरफ मुतवज्जा हुआ था। अच्छी चल रही है भाई, बल्कि बहुत अच्छी। अलमीरा ने चाय का कप टेबल पर रखते हुए जवाब दिया। जवार इसकी ही गोद में सो गया था। गुड। कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई? जिया ने एक हाथ से बाल दुरुस्त करते पूछा। नहीं भाई, कोई खास नहीं। मलिया मेरी बहुत हेल्प करती है। मलिया के जिक्र पर अलमीरा के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी। मलिया कौन? जिया ने अजनबी से पूछा।
میں نے آپ کو بتایا تھا نا، مریم میری فرینڈ ہے، وہی بنی ہے، بہت اچھی ہے اور بہت زندہ دل ہے۔ میں نے بھابھی کو بتایا تھا اس کے بارے میں، آپ بھی اس سے ملیں گے نا تو بہت خوش ہوں گے۔ المیرا کے بتانے کے انداز پہ وہ ہنس پڑا تھا۔ وہ کسی چھوٹے بچے کی طرح خوش ہو کر بتا رہی تھی کہ آج اس کا ایک نیا فرینڈ بنا ہے۔ یہ تو اچھی بات ہے کہ تمہاری وہاں کوئی فرینڈ بن گئی ہے، اس طرح تمہیں چیزوں کو سمجھنے میں زیادہ آسانی رہے گی۔ ضیا اور المیرا میں جو گیپ تھا وہ اب کافی حد تک دور ہو چکا تھا، اسی وجہ سے المیرا کافی حد تک بہت کچھ ضیا سے ڈسکس کر لیتی تھی۔ ہاں نا بھائی، وہ کافی ہیلپ کرتی ہے میری، تو کبھی بلاؤ نا اسے گھر، رمشا بھی مل لے گی۔ ضیا کے کہنے پہ المیرا کی خوشی سے چیخ نکل گئی تھی، سچ میں بھائی؟ منہ پہ خوشی سے ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ بالکل سچ۔ ضیا کے کہنے پہ المیرا اس کے گلے لگ گئی۔ او بھائی، یو آر بیسٹ برادر۔ اس کی بچوں جیسی حرکت پہ ضیا ہنس پڑا تھا۔ اسے المیرا کو دیکھ کر کافی خوشی تھی، جو زندگی کو جینا سیکھ رہی تھی۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتا رمشا چائے کا کپ لے آئی تھی۔ تو پھر ہو گیا ڈیسائیڈ کہ کیا بنانا ہے؟ رمشا کپ پکڑوا کر کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولی۔ لو جی، اس کی سوئی ابھی تک وہیں اڑی ہے۔ ضیا کی بات پر المیرا اور رمشا دونوں ہنس پڑی تھیں۔ اڑائے مذاق، اب پکانا تو کچھ ہے نا۔ رمشا نے چائے کا گھونٹ لیا۔ اوہو، آج کچھ نہیں بنانا کیونکہ آج ہم باہر کھانا کھانے جا رہے ہیں۔ ضیا نے ایک دم ہی اعلان کر دیا تھا۔ یہ پروگرام کب بنا؟ رمشا نے دونوں بہن بھائیوں کی طرف دیکھ کر پوچھا۔ بس ابھی، ضیا کے کہنے سے پہلے ہی المیرا نے کہہ دیا۔ مجھے پتا تھا آپ نے یہی کہنا ہے، اس لیے میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا۔ ضیا کے دیکھنے پہ المیرا جھٹ سے بولی تھی، جس پہ اب ضیا اور رمشا دونوں ہی ہنس پڑے تھے۔ اور المیرا سوچ رہی تھی کہ اتنے سال اس نے بلا وجہ خوشیوں سے روٹھ کر گزار دیے تھے، بلکہ اب تو اسے کبھی کبھی افسوس ہوتا تھا کہ وہ کیوں اپنے خول میں رہی اتنے سال۔ لیکن ابھی کچھ بگڑا نہیں تھا۔ وہ ماضی کو سوچ کر اپنا حال برا نہیں کرنا چاہتی تھی، بلکہ حال میں رہ کر اس کو بہترین بنانا چاہتی تھی، اور اسے بلا شبہ یہ سوچ مان کی دی ہوئی تھی۔ اللہ، نخرے کتنے ہیں تمہارے! وہ سنجیدہ سی المیرا اب شوق چنچل المیرا بن گئی تھی، اور اس سب میں مان کا ہی ہاتھ تھا۔ اس کی سنجیدگی سے کہکو تک کا سفر مان سے فقط 1 مہینے میں پار کروا دیا تھا، اور وہ اسے ہمیشہ ایسے ہی دیکھنا چاہتا تھا۔ آج ہی وہ اس سے فرمائش کر کے آئس کریم کھا رہی تھی، اور اب وہ دوسری بار آئس کریم لے کر آیا تھا، جس پہ المیرا نے بڑے آرام سے کہہ دیا تھا کہ یہ بھی کوئی خاص مزے کی نہیں ہے۔ اس میں کمبل پہلے والی آئس کریم پہ بھی یہی تذکرہ کر کے اسے دوسری آئس کریم منگوائی تھی، اور اب یقیناً تیسری منگوانے کا ارادہ تھا۔ ہائے، کب نخرے کیے میں نے، اور کہہ تو ایسے رہے ہیں جیسے میرے نخرے بہت اٹھاتے ہیں، میرے ہی اشاروں پہ چلتے آئے ہیں اب تک۔ المیرا نے لڑاکا عورتوں کی طرح باقاعدہ ہاتھ نچا نچا کر بات کی تھی۔ معاف کر دو، میں نے تو ایسی ہی غلطی سے بول دیا۔ مان نے اب باقاعدہ ہاتھ جوڑ لیے تھے۔ ارے یہ کیا کر رہے ہیں آپ ایسے معافی نہ مانگیں۔ المیرا اب چہرے پر سنجیدگی لے آئی تھی۔ کیوں؟ مان نے بڑے جب سے پوچھا تھا۔ کیونکہ اس طرح معافی کی توہین ہوتی ہے نا۔ مانگنی ہے تو ذرا گھٹنوں پہ بیٹھ کر کان پکڑ کر ترلے کر کے پھر معافی مانگے، آخر پتہ تو چلے کہ کوئی معافی مانگ رہا ہے۔ وہ جو المیرا سے کسی رومانٹک بات کی امید لیے بیٹھا تھا، اس کے اس ٹھنڈے چوک پر ہوں کرتے رخ موڑ لیا تھا، جبکہ المیرا اب باقاعدہ ہنس پڑی تھی۔ ایک تو موٹی ٹڈو آئس کریم کھا گئی، وہ بھی اتنے ٹھنڈ میں کھاتا تو اب تک میری کلفی جم جاتی، اوپر سے کہہ رہی ہے مجھے مزہ نہیں آیا۔ وہ دوسری طرف منہ کیے بڑبڑا رہا تھا، لیکن بڑبڑاہٹ اتنی تھی کہ المیرا نے بآسانی سنی تھی۔ آخر میں المیرا کی نقل اتاری تھی۔ میں بھی کہوں، مجھے لگتا کیوں نہیں، آپ جو نظر لگاتے ہیں تو لگے گا کہاں سے؟ اس کی بات پہ مان نے رخ موڑ کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ واقعی میں نظر لگاتا ہوں؟ بہویں اچکا کر اپنی کانچ آنکھیں المیرا پہ جماتے ہوئے اس نے پوچھا۔ وہ تو میں نے ویسے ہی بول دیا تھا۔ المیرا کے یوں کنفیوز ہونے پر مان کا کہہ کر بالکل بے ساختہ تھا۔ نہایت ہی کوئی فضول انسان ہیں آپ، المیرا نے کہتے ساتھ ہی نظریں جھکا لی تھیں۔ ہائے کڑی اتے پگھل چندیجے، وہ ایک بار پھر کیکر لگا کر ہنسا تھا۔ اس کی بات پہ المیرا بھی دوسری طرف رخ موڑ کر مسکرائی تھی۔ ویسے اب تو پتہ چل گیا نا، تمہاری ٹیٹے بند کرنے کا یہ متوسر طریقہ ہے۔ وہ جانتا تھا وہ کنفیوز ہو رہی ہے، اس لیے اس کی شرماہٹ دور کرنے کے لیے ایسی بات کی تھی کہ وہ پھر سے ویسے ہی اعتماد سے بولے، اور ہوا بھی یہی تھا۔ کیا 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 کیا؟ اس کی یہ بات پہ اتنی اونچی آواز میں چلائی تھی کہ مان نے باقاعدہ کانوں میں انگلیاں ٹھوس لی تھی۔ لڑکی آہستہ بولو، تم ویسے ہی چلتا پھرتا لاؤڈ اسپیکر ہو، پھر اتنی اونچی آواز میں بول کیوں میرے کان کے پردے پھڑوانا چاہتی ہو؟ وہ اسے تنگ کر رہا تھا۔ مان، آپ کیوں میرے خوبصورت ہاتھوں سے شہید ہونا چاہتے ہیں؟
अलमीरा भी कहाँ पीछे रहने वाली थी। देखो बेशक शहीद कर लो, पर इन खूबसूरत कहकर खूबसूरती का तौहीन तो ना करो। आंखों में शरारत साफ वाज़ेह थी। अच्छा, तौहीन। उससे पहले कि वो कॉर्नेटो का रैपर जिस पे थोड़ी आइसक्रीम लगी थी उसके मुंह पे लगाती, वो इसका इरादा भांपता फौरन भाग खड़ा था। रुके जरा, अब मैं बताती हूँ आपको। वो भी हंसते हुए उसके पीछे भागी थी। वो देखो खूबसूरती। वो पार्क में दरख्त के साथ टेक लगाए बैठे थे। जब मान ने दूर से रायदारी में वॉक करते एक लड़की की तरफ इशारा करते हुए कहा, जो कि प्यारी तो थी, पर अलमीरा से कोई पूछता वो उसको इस वक्त कितनी जहर लग रही थी। मान, कभी आपने फ्लाइंग चप्पल खाई है? ज्यादा संजीदा और हल्का तंज लहजे में सवाल पूछा गया था। नाना, कभी ना खाई। वो इसकी बातें हंस पड़ा था। नहीं, मुझे लग रहा है आपको अब शौक हो रहा है, और शायद जरूरत भी, इसलिए तो जबान और आंखें दोनों फिसल फिसल जा रही हैं। अलमीरा के तंज पे इसका बेसख्ता केका पड़ा था। जेलसी हो रही है। वो अब भी हंस रहा था। जलती है मेरी जूती, और वैसी भी उस लड़की की शक्ल है जेलिस होने वाली, डाइटिंग कर करके पंचर बनी हुई है। अलमीरा भी अब कहाँ पीछे रहने वाली थी। बड़ी बातें नहीं आ गई हैं तुम्हें? वो हंसते हुए उसे देख रहा था, उस लड़की को जो अब शायद उसकी जिंदगी बन चुकी थी। खुद तो कहते थे हंसती बोलती रहा करो। अलमीरा ने उससे उसकी बात कही याद करवाई थी। वो तो ठीक है, पर मुझे लगता है तुम मेरी बात को कुछ ज्यादा सीरियस ले लिया है। वो इसी के लहजे में इससे पूछ रहा था। वही ज्यादा संजीदा और हल्का तंज दिया। हाँ देखे ना, फिर मैं कितनी फर्माबरदार हूँ। अलमीरा ने मासूम बच्चों की तरह आंखें फटफटाईं। मैं कुर्बान जाऊं ऐसी फर्माबरदारी और मासूमियत पर। मान बाकायदा इसकी बड़ाई ले रहा था। तो चले ना, वैसे भी वेले हैं, बैठे रहते हैं, इस तरह कोई काम तो करें। जी जी बिल्कुल, सारे काम तो आपको ही हैं। बाकी सारे तो यहाँ चूनों की रेडी लगाने आए हैं। तंज का भरपूर जवाब देना तंज से देना कोई मान से सीखता। अरे चूनों से याद आया, मैंने आज पार्क के बाहर भुट्टे वाला देखा था। जाए मेरे मुझे भुट्टा लाकर दें। बातें कर करके वैसे ही भूख लगी है। अलमीरा पेट पर हाथ रखते हुए कर्रा कर बोली थी। या अल्लाह, कैसी भूखी लड़की से मिलवा दिया है। जो लड़की कम और फूड फैक्ट्री ज्यादा है। बस मुंह में कुछ डालते रहो इसके। मान ने आसमान की तरफ हाथ उठाकर बाकायदा शिकवा किया था। तो क्या चाहते हैं, वैसी पंचर बन जाऊं मैं? जाए शाबाश लेकर आए, बहुत भूख लग रही है मुझे तो लग रहा है शायद मेरा बीपी लो हो रहा है। मान उसकी अदाकारी पे अश अश करता रह गया। वो ऐसे ही हमेशा इससे अपनी हर बात मनवा लेती थी। अब वो हार मानते हुए उठा था। अच्छा अच्छा ठीक है, जा रहा हूँ, सब्र करो, बेहोश ना हो जाना। वो हाथ जोड़कर उठ खड़ा हुआ था। उसके जाने पे अलमीरा हल्की सी आंखें खोलकर देखा था, जो गेट की तरफ बढ़ रहा था, और फिर मुस्कुराते हुए सीधी उठकर बैठ गई थी। क्या हुआ? वो जो अभी खुशगवार मूड में फाइल पकड़वाने गई थी, अब इसके गुस्से से सीट पे आकर बैठने पे अलमीरा ने पूछा। सर ने फूलों के हार पहनाए हैं। उसके तंज से बोलने पर अलमीरा मुस्कुराई थी। हंस लो हंस लो। नहीं नहीं, तुम नहीं हंसोगी तो क्या मेरे दुश्मन हंसेंगे? अलमीरा के हंसने पर वो चिढ़सी गई थी। हाँ ना। अलमीरा अब भी हंस रही थी। पहले वो खुद उल्टे काम करती थी, और जब डांट पड़ती थी तो फौरन मुंह भी फुला लेती थी। बेटा, जिस दिन तुम्हारी पड़ेगी ना उस दिन पूछूंगी। उसने चेहरे पे हाथ फेरकर उसे वॉर्न किया। छोड़ो ना तुम सर को, वो तो बस ऐसे ही बोलते हैं। अलमीरा को पता था अब उसका पारा हाई हो जाना है, इसलिए उसका मूड ठीक करने के लिए एक नाकाम सी कोशिश की थी। वैसे सर की डांट पे एक बार तो दिल करता है कि अच्छी खासी सुनाऊं, लेकिन कसम से इतना हैंडसम है ना कि कुछ सुनाने को भी दिल नहीं करता। सारा गुस्सा उनकी मासूम शक्ल देखकर दूर हो जाता है। मलिया की आवाज सुनकर वो खिलखिलाकर हंसी थी। कुछ नहीं हो सकता इस लड़की का। तो प्यार से कह दिया करो ना, डियर सर, एक खूबसूरत सी लानत हो आप पे। अलमीरा के अंदाज पे मलिया भी हंस दी थी। अरे वाह मेरी जानम, मेरे साथ रह रहकर तुम भी बोलने लग गई हो। वो अब अपनी टोन में वापस आ चुकी थी। तुम्हारे साथ साथ और मान का साथ भी। मान के जिक्र पे एक खूबसूरत मुस्कुराहट उसके लबों को छू गई थी। वो शायद इसके बारे में किसी को बताना नहीं चाहती थी, लेकिन मोहब्बत चीज ही ऐसी है। ये जब आपको अपने परों में लपेट लेती है तो दिल करता है हर जगह उसी का जिक्र हो, उसी की बातें हो। जब वो सामने हो तो आप उसी के हो, और जब वो सामने ना हो तो हर जगह उसी का जिक्र हो। अलमीरा का भी दिल यही करता था। अब वो किसी से हर वक्त मान के बारे में बात करे, उसको बता तो नहीं सकती थी, लेकिन कोई तो हो जो इसकी मोहब्बत की मिठास सुने। और सबके लिए मलिया से बेहतर और कौन हो सकता था, जो इसकी दोस्त भी थी और साथी भी थी।
ہاں یہ مان صاحب کون ہے اور لڑکی بتایا کیوں نہیں پہلے اس کے بارے میں؟ ملیا کا تو بس نہیں چل رہا تھا اس کے بولنے سے پہلے اس کی سوچ پڑھ کر سب کچھ خود جان لے۔ سانس تو لو یار، سارے سوال ایک ہی بار۔ المیرا اس کی جلد بازی پر مسکرائی تھی۔ کیا کروں، انتظار نہیں ہو رہا، اب بتاؤ۔ شاباش، اس کے انگ انگ سے اس کی بے چینی واضح ہو رہی تھی۔ ہاف ٹائم میں بتاؤں گی ورنہ ابھی سر آ گئے تو پھر ڈانٹ کھا لو گی۔ المیرا نے اسے خبردار کیا کیونکہ وہ جانتی تھی کہ سر کو ملیا کی اس کی الٹی حرکتوں سے پہلے ہی خاش ہے اور وہ پھر دیکھ لیتے تو اس کو باتیں کرتے اور ڈانٹ پڑ جاتی۔ اچھا ٹھیک ہے، ابھی تو میں اس ٹاپک کو چھوڑ رہی ہوں لیکن ہاف ٹائم میں نہیں چھوڑوں گی تمہیں، کیونکہ وہ آج اپنے ڈانٹ کی ڈوز آلریڈی پوری کر چکی تھی، اس لیے وہ خود بھی اب بھی ڈانٹ کھانا نہیں چاہتی تھی، لہٰذا اچھے بچوں کی طرح اپنے کیبن میں چلی گئی تھی۔ وہ کاؤچ پہ لیٹا کوئی کتاب پڑھ رہا تھا جب اس کا موبائل بجا۔ نمبر دیکھ کر وہ ایک دم سوچ میں پڑ گیا تھا۔ وہ جانتا تھا کال کرنے والا کیا کہنا چاہتا تھا اور اسے آگے کیا کہنا تھا، وہ یہ بھی سوچ چکا تھا، بس اپنی سوچ کی عملی جامہ پہنانا باقی تھا۔ اس نے کچھ سوچ کر گہرا سانس لیا اور پھر فون اٹھا لیا۔ میں بہت خوش ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں تمہارا شکریہ ادا کیسے کروں، تم نے تو میری زندگی مکمل کر دی ہے۔ فون اٹھاتے ہی اسپیکر سے آواز سن کر ایک لمحے کو اس نے اپنے لب سختی سے بیچ لیے تھے۔ کیا وہ سوچ رہا تھا ایسا ممکن ہو سکے گا؟ وہ کہہ تو دے گا، پر ڈیپینڈ تو کال کرنے والے پہ کرتا ہے کہ وہ اس کی بات مانے گا یا بھی نہیں۔ یہ تو میرا فرض تھا۔ خود کو سنبھالتے ہوئے وہ صرف اتنا ہی کہہ پایا۔ بے شک تمہارا فرض تھا، لیکن میں تمہارا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گا۔ فون پہ بات کرنے والے کی آواز سے ہی اس کی خوشی کا اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا تھا۔ اگر میں آپ سے اس احسان کے بدلے میں کچھ مانگوں تو کیا آپ مجھے دیں گے؟ وہ یقین چاہتا تھا۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، کیا مانگنا ہے تمہیں بولو۔ اور جو کچھ آگے سے کہا گیا وہ سن کر وہ ایک دم سوچ میں پڑ گیا۔ وہ جانتا تھا کہ جو بات وہ کرنے والا ہے وہ شاید سن کر کال کرنے والے کو غصہ آئے یا شاید وہ کچھ بھی نہ بولے یا انکار کر دے، اور ہوا بھی بالکل یوں۔ بات سن کر فون کے دوسری طرف ہلکی خاموشی چھا گئی تھی۔ ہائے کتنا کیوٹ بندہ ہے قسم سے۔ المیرا نے الف سے یہ تک اسے اپنی ساری کہانی سنا دی تھی، جس پہ ملیا گال پہ ہاتھ رکھے مسمر ہو کر اسے دیکھ رہی تھی۔ ہاں سو تو ہے۔ المیرا کے چہرے پر خوش و فراق کے رنگ دیکھ کر ملیا نے سوچا تھا کہ کاش وہ یوں ہی ہمیشہ خوش رہے۔ جو اعتماد، جو خوشی وہ اس کے چہرے پر دیکھ رہی تھی وہ پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ اللہ تمہارے چہرے کی خوشی ہمیشہ یوں ہی سلامت رکھے۔ اس نے اپنی سوچ کو دعا کے رنگ میں بدل دیا تھا۔ آمین۔ المیرا نے اس کی بات پہ دل میں آمین کہا۔ وہ خود بھی اب مان کے بغیر نہیں رہ سکتی تھی۔ ارے ہاں کل بھابھی نے تمہیں لنچ پہ بلوایا ہے اور تمہیں آنا ہے۔ اچانک یاد آنے پہ المیرا نے پاس پڑے ٹیشو سے اپنے ہونٹ صاف کیے اور اسے آنے کی دعوت دے دی۔ میں تو لازمی آؤں گی۔ ایسا ہو سکتا ہے جہاں کھانا ہو اور وہاں میری غیر حاضری لگ جائے؟ ملیا کی بات پہ وہ ہنس پڑی تھی۔ یہ کبھی نہیں بدلے گی، یہ صرف اس نے ہی سوچا تھا، کہا نہیں تھا۔ میں نے بھابھی کو یہی کہا تھا، ویسے بلوائیں گی تو شاید مشکل ہے اس کا آنا، لیکن اگر کھانے پر بلوائیں گی تو بھاگتی ہوئی آئے گی۔ المیرا نے شرارت سے اس کے زیادہ کھانے پہ چوٹ کی تھی۔ وہ بھی اب اس کے رنگ میں مکمل ڈھل چکی تھی۔ تم جانتی ہو نا، کھانا ہے تو میں ہوں اور میں ہوں تو زندگی ہے۔ آئی لو فوڈ۔ یہ میرا بی ایف ہے جو مجھ سے کبھی بریک اپ نہیں کرتا۔ وہ ہواؤں میں ہاتھ لہرا لہرا کر اپنی لو سٹوری سنا رہی تھی۔ بی ایف کی کچھ لگتی ہاف ٹائم آف ہو گیا ہے، اب آ جاؤ حقیقت کی دنیا میں واپس۔ اس سے پہلے کہ وہ پھر سے سر اپنا اور کھانے کا محبت نامہ شروع کرتی، المیرا نے اس کے ہاتھ پہ چٹکی کاٹ کر اسے ہوش کی دنیا میں لایا تھا اور چیئر سے اٹھ گئی تھی۔ ہائے ظالم لڑکی، اتنی زور سے چٹکی نہیں کاٹی گئی تھی جتنی زور سے اس نے افغان کی تھی۔ المیرا کے گھور کر دیکھنے پر وہ شرافت سے اپنے ہاتھ کو مسلتی اس کی تقلید میں اس کے پیچھے چل دی تھی۔ فون تو آف ہو چکا تھا لیکن وہ تب سے گمسم بیٹھا تھا۔ فیصلہ مشکل تو نہیں تھا لیکن اسے مشکل لگ رہا تھا۔ کیا یہ سب ٹھیک ہے؟ یہی سوال اسے پریشان کیے جا رہا تھا۔ سب ٹھیک تو ہے لیکن پتہ نہیں، بات سن کر وہ انسیکیور فیل کر رہا تھا۔ اسے بالکل سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ کیا کرے اور کیا نہ کرے۔ وہ اس کی بات مان لے نہیں؟ مسلسل سوچتے ایک ہی حل اس کے ذہن میں آیا تھا جسے عمل میں لانے کا سوچتے اس نے تھک ہار کر اپنا سر ٹیک پر لگا لیا تھا۔ آج ملیا ان کے گھر پر آئی ہوئی تھی اور تب سے پتہ نہیں کون کون سے قصے لے کر بیٹھ گئی تھی جس میں ملیا بیچ میں کوئی نہ کوئی ٹکر لگا دیتی تھی اور ملیا بھی المیرا کے ساتھ بالکل برابر کا جوابی کارروائی کر رہی تھی۔ ان دونوں کی نوک جھونک سن کر رمشا کا ہنس ہنس کر برا حال تھا۔ بلا شبہ وہ ایک زندہ دل لڑکی تھی جس نے المیرا کو بھی زندہ دل بنا دیا تھا۔
रिम्शा को अलमीरा में इतनी बड़ी तब्दीली की वजह अब समझ आई थी। तो वो मलिया थी जिसने अलमीरा को यकसर बदल दिया था। वो बिलाशुबा जीने के हुनर से खुद भी वाकिफ थी और जीना सिखाना भी जानती थी। सच पूछूं तो मलिया, मुझे अब समझ आई है, अलमीरा में इतनी बड़ी तब्दीली की वजह तुम हो। वो तुम थी जिसने इसे इतना जिंदा दिल बना दिया है। वो डाइनिंग हॉल में बैठे खाना खा रहे थे जब रिम्शा ने खुशी से उन दोनों की नोक-झोंक पे हंसते हुए कहा, भाभी इसमें मेरा हाथ तो है ही, इसे जिंदगी मनाने में ज्यादा हाथ माँ। इससे पहले कि वो मान का नाम लेती, अलमीरा ने अपने जूते की हील उसके पाँव पे मारी थी, जिस पे उसकी मान कहते कहते चीख निकल गई थी। अरे क्या हुआ? रिम्शा इसके यूं चीखने पे परेशान हो गई थी। कुछ नहीं भाभी, इसको चाइल्डहुड प्रॉब्लम है, बैठे बैठे ही चीखने लगती है। अलमीरा ने नजर मलिया पर गड़ाए लफ्ज चबा चबा कर जवाब दिया था। हाँ ना बिल्कुल, आपसे मिलकर तो मुझे वैसे ही इतनी खुशी हुई है भाभी कि दिल कर रहा है भंगड़े डालूं। ये चीखना तो मामूली बात है। मलिया के कहने पे रिम्शा भी हंस पड़ी थी। भंगड़े भी डाल लेना, पहले खाना तो खा लो। अरे ये क्या, तुमने कौरमा तो चखा ही नहीं। मलिया की प्लेट में सिर्फ बिरयानी देखकर रिम्शा ने कौरमे का बोल उसकी तरफ खिसकाया था। अरे नहीं भाभी, सच पूछे तो बिरयानी ही इतने मजे की है कि मेरा तो उससे दिल ही नहीं भर रहा अभी तक। आप ऐसा करें, कौरमा मुझे पैक कर दीजिएगा, मैं घर जाकर खा लूंगी। मलिया के कहने पर अलमीरा ने हंसी दबाते बजाय तासुब से सर हिलाया था। कुछ तो शर्म कर लो भूखी। वो इसे थोड़ी बहुत शर्म दिलाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। लो जी, खाने में कैसी शर्म, और तुमने सुना नहीं, जिसने की शर्म उसके फूटे करम। और वैसे भी भाभी, खाना कौन सा जुर्म है? अपनी बात की आखिरी में उसने रिम्शा से तायद चाही थी। हाँ ना बिल्कुल, बल्कि कौरमा क्या, मैं बिरयानी भी पैक करवा दूंगी। रिम्शा ने खुश दिली से उसे ऑफर दी। अरे भाभी, ये कैसी बात कर दी आपने? अब मैं आपको इनकार भी नहीं कर सकती कि रिस्क को इनकार करने से गुनाह होता है, वरना जिस तरह ये आपकी नन मुझे घूर रही है ना, मुझे तो लगता है ये भी हजम नहीं होना। मरिया की एक्टिंग पे अलमीरा का दिल किया कि खड़े होकर तालियां बजाए इस पे कि वो इससे कुछ सुनाती। रिम्शा की बात पे एकदम साकित हो गई। तुमसे किसने कह दिया कि ये मेरी नंद है? ये तो मेरी छोटी बहन है। रिम्शा की बात से ज्यादा उसके लहजे और चेहरे पे फैली नरमी को वो गौर से देख रही थी। सही कहा था मान ने, मेरे ही कदम बढ़ाने की देर थी। अल्लाह ने तो उसे कितने खूबसूरत रिश्ते दिए थे। वो ये सब कुछ सिर्फ सोच ही सकी थी, कह नहीं सकी थी। हाँ तो नंद भाभी का प्यार है ये। रिम्शा का ये अंदाज मलिया को भी भाया था। नहीं जी, बहन बहन का प्यार। रिम्शा ने बोलने से पहले ही अलमीरा ने जवाब दे दिया था, जिस पे रिम्शा ने तो पहले अजनबी से उसे देखा और फिर मुस्कुरा दी थी, और इनकी बातों पे मलिया भी चमकती आंखों से मुस्कुरा दी थी। आपको पता है आज मलिया आई थी? जिया बेड पर टेक लगाए बैठी थी जब रिम्शा ने हाथों को लोशन लगाते बात का आगाज किया था। हाँ, आज तुम लोगों का लंच था, कैसा रहा फिर? वो अभी भी किताब में आंखें जमाए पूछ रहा था। बहुत अच्छा, काफी देर बाद घर में गैदरिंग हुई तो रौनक सी लग गई थी, वो पुरजोश से उसे बता रही थी। हाँ, ये तो अच्छी बात है। जिया लोशन की डिबिया साइड पे रखकर अब वो सीधे होकर बैठ गई थी। बोलो। आज मलिया को देखकर मुझे एहसास हुआ। इसकी बात पे जिया चश्मा उतारकर उसकी तरफ देखा, जो काफी खुश दिखाई दे रही थी। किस चीज का? वो अब मुकम्मल इसकी तरफ मुतवज्जा था। यही अलमीरा को चेंज होने की वजह। उसकी बात पे जिया अलर्ट हो गया। तो क्या है वजह? वो अब बकौर उसे देख रहा था, किताब साइड पर रख दी थी। मलिया। रिम्शा के बोलने पे जिया ने गहरी सांस लिया था। वो सिर्फ जीना जानती नहीं है, जीना सिखाना भी जानती है। काश आप खुद आज अलमीरा के मुंह से सुनते, कितनी मोहब्बत से आज उसने मेरी बहन वाली बात पे तायद की थी। आप नहीं जानते जिया, कैसा प्राउड मोमेंट था वो मेरे लिए। खुशी रिम्शा के अंग अंग से जाहिर थी। उसे याद था शादी की शुरू में जब उसने फर्स्ट डिश बनाकर स्पेशल अलमीरा को बनाकर टेस्ट करवाई थी, और कितनी खुशी से उसने अलमीरा से उससे पूछा था तो कैसी बनी, तो कहा गया था उसने, हाँ ठीक है, पर मेरी अम्मू जान जैसी नहीं है। उससे शर्त लेजे पे रिम्शा को लगा था उसकी सारी खुशी मर गई हो। उसके बाद वो कितनी दफा आगे बढ़ी थी, लेकिन हमेशा इसके शर्त रवैये पे खामोश हो जाती थी। और फिर एक ऐसा वक्त आया जब वो खुद भी पीछे हट गई। उसे लगता था अलमीरा एक पत्थर की मूर्ति है जिसे सर फोड़ना फजूल है, लेकिन आज उसे इतनी खुशी थी कि वो शायद अपनी खुशी का अंदाजा खुद भी नहीं लगा सकती थी। रिम्शा के चेहरे पर फैली खुशी को देखकर जिया भी हंस पड़ा था। उसे अब और क्या चाहिए था? उसकी फैमिली कंप्लीट हो चुकी थी। उसने सुकून का एक गहरा सांस लिया था। फिर आज आप खुश हैं तो कुछ एडवांटेज तो मुझे मिलना भी चाहिए ना। रिम्शा का हाथ पकड़ते हुए वो इसे खुद से करीब करता खुमार आलिंगन लहजे में बोला था। क्या कर रहे हैं, जवार उड़ जाएगा।
रिमशा ने उसके सीने पर हाथ रखकर बमुश्किल फासला कायम किया था। बना लो बहाने, वो कोर्ट में सुकून से सोया है, इसलिए आज आपकी जान बख्शनी मुमकिन नहीं है। इसके बालों में मुंह छुपाता हुआ इसके और करीब हुआ था, और अगर उससे पहले कि वो कोई बात करती, जिया की शौक शरारत ने उसके होठों को सील कर दिया था। उसने खुद भी मुस्कुराकर अपना सर जिया के सीने में छुपा लिया था। आखिर अब रिमशा की खुशी में थोड़ा हक तो उसका भी था ना। उसकी आंख पर्दे से आती सूरज की रोशनी की वजह से खुली थी। आहिस्ता से आंखों को मसलती उसने साइड टेबल पे पड़े टाइम पेस को देखा, जहां सुबह के 7 बज रहे थे। टाइम को देखते वो बालों को बांधे बेड से नीचे उतर आई थी। वॉशरूम में जाते जाते उसकी नजर शीशे पे पड़ी थी। कुछ सोचते हुए वो आईने के सामने खड़ी हो गई थी। कितना कुछ ठीक हो गया है ना। यूं लगता है मेरी लाइफ कभी बेरंग थी ही नहीं। एक जान निसार करने वाला भाई, एक बहन जैसी मोहब्बत करने वाली भाभी, मलिया जैसी पुरखुलूस दोस्त और मान, इन सब रिश्तों से आशना करवाने वाला, उनकी वक़्त बताने वाला। वो आईने में आज खुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की तस्वुर कर रही थी। इसकी आंखों में उठती चमक ने उसे खुद भी हंसने पर मजबूर कर दिया था। शीशे पर उंगली से मान लिखते वो हंसते हुए वॉशरूम की तरफ बढ़ गई थी। कसम से कितनी मन दोस्त हो ना तुम, सिर्फ जिक्र ही करती रहती हो। ये नहीं हुआ कि मिलवा ही दूं, नहीं, लेकिन नहीं, तुम तजस्सुस से हाथों मरवा कर ही छोड़ोगी मुझे। देख लेना, मेरे डेथ सर्टिफिकेट पर भी यही आना है। मरने की वजह से ज्यादा सस्पेंस। बर्गर का पेस्ट मुंह में डाले वो मुसलसल बड़बड़ाई जा रही थी। आज भी वो कैंटीन में बैठी बातें कर रही थी। मौजू हमेशा की तरह मान ही था, जिसका जिक्र सुनकर अब मलिया इतनी मुतासिर हो चुकी थी कि वो अब उससे मिलना चाहती थी। यार मिलवा दूंगी, सब्र तो कर लो थोड़ा सा। अलमीरा इसकी बेताबी पे हंस पड़ी थी। हमेशा यही कहती हो, बस मैं कुछ नहीं सुन रही। आज तो मैं इन मान साहब से मिलकर ही रहूंगी। मलिया ने बस आज हतमी फैसला कर लिया था। अरे इतना अचानक प्रोग्राम? वो इसके खुद ही प्रोग्राम बनाने पर हैरान सी बोली थी। अचानक कौन सा? कब से तो बोल रही हूँ तुम्हें, तुमने मिलवाना नहीं, इसलिए आज बस हम जा रहे हैं आपके मान साहब से मिलने। इसने खुद ही सारा प्रोग्राम सेट करके बोतल का आखिरी घूंट लिया था। अच्छा बाबा ठीक है, मिल लेना आज। उसके अंदाज से अलमीरा अब इतना तो जान गई थी कि वो अब टालने वाली नहीं, इसलिए उसे मानना ही पड़ा था। गाड़ी सीधी पार्क के पार्किंग एरिया में ले आई थी। जो ही वो दोनों गाड़ी से उतरी, मलिया का फोन बज उठा था। किसका फोन है? गेट की तरफ बढ़ते उसने मलिया से पूछा था, जिस पे वो एकदम घबरा गई थी, लेकिन फौरन ही अपना एहतमाद बहाल करते हुए बोली, फ्रेंड की कॉल है, तुम जाओ, अपने मजनू के पास फोन सुनकर आती हूँ मैं। वो फौरन ही अपनी टोन में वापस आ गई थी। अच्छा चलो ठीक है, लेकिन जल्दी आना, ओके। वो अंदर जाते उसे वॉर्न करके गई थी, जिस पे मलिया मुस्कुरा ही सकी थी। हेलो। उसके जाते ही वो फोन उठाकर साइड पे चली गई थी। अभी फोन करना जरूरी था, वो फोन करने वाले को सुना रही थी। क्या? आगे से पता नहीं क्या कहा गया था, जिस पे मलिया एकदम चीख पड़ी थी। ऐसा कैसे मुमकिन है? वो मुसलसल शौक में थी। उसका बस नहीं चल रहा था फोन करने वाले का हशर कर दे। अच्छा ठीक है, कर दूंगी, अब जाने दो मुझे, खुदा हाफिज। अगली तरफ से पता नहीं क्या कहा गया था, जिस पे उसको मानते ही बनी थी। फोन को बैग में रखकर उसने गहरा सांस लेकर खुद को कंट्रोल किया था, और फिर अलमीरा को ढूंढती पार्क के अंदर की जानिब चल दी थी। ओफो, कहाँ चली गई ये? बताया भी नहीं। मरिया झिझलाहट से रायदारी पे चल रही थी। जब थोड़ी ही दूर उसे अलमीरा बला आखिर नजर आ गई थी, वो अपनी ही धुन में उसे पुकारने लगी थी कि जब आगे का मंजर देखकर वो एकदम रुक गई थी। उसे लगा शायद उसका वहम है। इसी वहम को दूर करने के लिए वो थोड़ा उसके और करीब गई थी, लेकिन नहीं, वो इसका वहम नहीं था। अलमीरा की इसकी तरफ पछ थी, इसलिए वो इसे देख नहीं सकी थी। एक लम्हे को तो इकरा को समझ नहीं आया वो क्या करेगी। आगे का मंजर उसे शॉक करने के लिए काफी थी, क्योंकि अलमीरा बात तो कर रही थी, लेकिन आगे कोई नहीं था। अलमीरा किससे बात कर रही हो? बिला आखिर उसने अलमीरा के कंधे पे हिम्मत करके हाथ रख ही दिया था। अरे तुम आ गई, मैं और मान अभी तुम्हारा इंतजार कर रहे थे। अलमीरा के चेहरे पे पहले जैसे तासुरात थे, जो मलिया को मजीद हैरान करने के लिए काफी थे। अलमीरा, यहाँ कोई नहीं है। उसने इसके कंधे पे हल्का हाथ का दबाव बढ़ाया, जिससे उसे यकीन दिलाने की कोशिश कर रही हो। क्या है मलिया, कभी तो सीरियस हो जाया करो, वो मान देख रहा है और तुम मजाक कर रही हो। अलमीरा ने उसे हल्की आवाज में तुम्बिया की थी। तुम्हें यकीन क्यों नहीं आ रहा? वहां कोई नहीं है। मलिया ने उसे कंधों से पकड़कर झंझोड़ डाला था। उसके चेहरे पे छाई संजीदगी देख के एक लम्हे को वो मलिया को देखती रह गई। उसे लगा शायद वो
ہنس دیکھ کے وہ مذاق کر رہی ہے لیکن نہیں، اس کے چہرے پہ مذاق کی ہلکی سی رمق بھی نہ تھی۔ اس کی بات پہ جھجکتے ہوئے اس نے ہلکا سا رخ موڑا تھا۔ دل کو یقین تھا کہ وہ جھوٹ بول رہی ہے، لیکن یہ کیا؟ جو ہی اس نے رخ موڑا تھا وہاں کوئی نہیں تھا، ساتھ والی سیٹ بالکل خالی تھی۔ وہ بالکل ساکت نظر سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ملیہ کچھ بول رہی تھی، شاید تسلی کے کچھ الفاظ، لیکن اس کے کان سائے سائے کر رہے تھے، اسے کچھ سنائی نہیں دے رہی تھی۔ وہ تو اس مذاق پہ حیران تھی جو قسمت نے اس کے ساتھ کیا تھا۔ صبح اس کی آنکھ موبائل پہ ہوتی فون کال سے کھلی تھی، جیسے اس نے بنا دیکھے موبائل کو آف کر دیا تھا۔ مسلسل گریزاری سے اس کی آنکھوں میں درد ہو رہا تھا، بمشکل ہی وہ اپنی آنکھیں کھول پائی تھی۔ اتنی دیر سے وہ لیٹی مسلسل کمرے کی چھت کو گھور رہی تھی، کل کا سارا منظر اس کی آنکھوں کے آگے گھوم رہا تھا۔ ملیہ کیا کہہ رہی تھی اسے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، اسے لگ رہا تھا اس کا دماغ گھوم رہا ہے۔ اس نے بے یقین آنکھوں سے ملیہ کو دیکھا اور کھڑے ہوتے وہاں سے اندھا دھند بھاگی تھی۔ اس سے وحشت ہو رہی تھی اس جگہ سے، ویسی ہی وحشت جیسی امنو جان کے مرنے کے بعد ہوا کرتی تھی۔ آج وہ اپنے آپ کو بالکل وہی المیرا تصور کر رہی تھی۔ وہ وہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی، دور چلی جانا چاہتی تھی۔ اچانک بھاگتے بھاگتے اس سے پہلے کہ وہ اپنے کمرے میں جاتی کسی سے بری طرح ٹکرائی تھی۔ المیرا کیا ہوا ہے؟ اتنی گھبرائی ہوئی کیوں ہو؟ زیا کی آواز سن کر وہ ایک دم رک گئی تھی۔ وہ ساکت نظر سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا ہے المیرا؟ وہ ابھی تک بدحواس تھی جب زیا نے اسے جھنجھوڑ کر پوچھا تھا۔ رمشا بھی اس سب میں کچن سے باہر آ گئی تھی اور المیرا کی حالت دیکھ کر وہ پریشان بھی ہو گئی تھی۔ زیا نے خاموشی سے ایک نظر رمشا کو دیکھا تھا اور پھر اسے لے کر کمرے میں آ گیا تھا۔ اب بتاؤ مجھے کیا بات ہے؟ تمہارا بھائی ہے نا، وہ سب ٹھیک کر دے گا۔ زیا نے اسے بیڈ پر بٹھا کر پیار سے اس کا ہاتھ پکڑا تھا اور اسے سارا ہی تو چاہیے تھا بکھرنے کے لیے۔ زیا کے کندھے سے لگے اس نے بلک بلک کر رونا شروع کر دیا تھا۔ وہ سوچ چکی تھی وہ اب پھر سے اپنے خول میں قید نہیں ہوگی، بلکہ چیخ چیخ کر ہر ایک کو بتائے گی قسمت نے کیسا مذاق کیا تھا اس کے ساتھ۔ زیا نے اسے رونے دیا تھا، وہ خود بھی چاہتا تھا وہ رو کر سکون سے بات بتائے، لیکن اس کے رونے میں کمی آنے سے بجائے اب شدت آتی جا رہی تھی۔ المیرا بچے مجھے بتاؤ تو کیا ہوا ہے؟ زیا نے اسے زبردستی الگ کیا تھا، لیکن وہ پھر اس کے کندھے سے لگ گئی تھی۔ بھائی وہ کیسے چلا گیا؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے بھائی؟ میں نے خود دیکھا تھا وہ وہاں تھا، لیکن ملیہ کہتی ہے وہ وہاں نہیں تھا، وہ پہلے تھا وہاں بھائی، لیکن پھر وہ چلا گیا۔ وہ کیسے جا سکتا ہے بھائی؟ میں اسے بہت محبت کرتی ہوں، میں نے کبھی اسے کہا نہیں، لیکن اسے پتا تھا بھائی، وہ کیسے میرا خیال ہو سکتا ہے؟ وہ بے ربط سی بولتی اس وقت بالکل بدحواس لگ رہی تھی۔ اس کے منہ سے اقرار محبت سن کر ایک دم شاکڈ ہو گیا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ کوئی تنگ نظر انسان تھا، لیکن شاکڈ ہونے کی وجہ کچھ اور بھی تھی۔ وہ ابھی بھی رو رہی تھی۔ زیا نے خاموش سے اٹھ کر سائڈ ٹیبل سے سکون کی گولیاں نکالی تھیں اور زبردستی اسے کھلا دی تھیں۔ اس وقت اسے ریسٹ کی ضرورت تھی۔ زیا کو تو ایٹ لیسٹ یہی لگا تھا۔ میڈیسن کھلانے کے بعد اس نے زبردستی المیرا کو لٹا دیا تھا۔ بھائی وہ ابھی بھی رو رہی تھی، جیسے مزید کچھ کہنا چاہتی تھی، لیکن زیا نے اسے خاموش کروا دیا تھا۔ سو جاؤ، وہ پیار سے اس کے بال سہلا رہا تھا۔ تھوڑی دیر میں وہ نیند کی وادیوں میں چلی گئی تھی۔ اس کے سونے کے بعد زیا اس کے بالوں پہ پیار کیا تھا اور پھر باہر آ گیا۔ سوچوں کا ندار اس کے لیے کھل گیا تھا۔ رات کا منظر یاد کر کے وہ ایک دم شرمندہ ہو گئی تھی۔ اب وہ کس طرح بھائی کا سامنا کرے گی؟ کل بدحواسی میں تو وہ اپنا آپ سارا کھول کر بھائی کے آگے رکھ چکی تھی، کیسے محبت کا اظہار کر گئی تھی۔ یہی سب سوچتے وہ کسمندی سے اٹھ کر شیشے کے سامنے آ گئی تھی۔ کل اسی شیشے کے سامنے کھڑی وہ خود کو دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی سمجھ رہی تھی، اور آج بدقسمت ترین۔ ہر بار قسمت اس کے ساتھ ہی کیوں کھیلتی ہے؟ پہلے امّو جان سے اٹیچ تھی، وہ چلی گئی، پھر مان آیا، وہ بھی صرف ایک سیراب نکلا۔ اپنی ہی سوچوں میں الجھتی وہ واش روم کی طرف چل دی تھی۔ وہ ابھی واش روم سے نکلی تھی کہ سامنے زیا کو صوفے پہ بیٹھا دیکھ کر ایک دم ٹھٹک گئی تھی۔ وہ جو ان کے سامنے جانے کی سوچ سے ہی شرمندہ ہو رہی تھی، اب سامنے دیکھ کر رک گئی تھی۔ آؤ ادھر بیٹھو بچے، وہ پیار سے اسے اپنے پاس بلا رہا تھا۔ رات کے کسی بھی بات کا اس کے لہجے پہ شائبہ تک نہیں تھا۔ المیرا سے سوئی سے چلتی صوفے پہ آ بیٹھی تھی۔ کیسا محسوس کر رہی ہو اب؟ وہ شاید بات کا آغاز کرنا چاہتا تھا۔ اچھا، ایک لفظی جواب آیا جس پہ اس نے گہرا سانس لیا تھا۔ المیرا
مجھے نہیں پتا وہ کون تھا، لیکن میں اتنا ضرور جانتا ہوں وہ تمہارے لیے بہت اہمیت کا حامل تھا، کیونکہ کل رات میں نے تمہاری آنکھوں میں وہی وحشت دیکھی تھی جو امو جان کی ڈیتھ پہ تھی۔ یہ زندگی ایک جیسی نہیں گزاری جاتی میری جان۔ لوگ آتے ہیں، کچھ کچھ چلے جاتے ہیں۔ اپنی ذات کو اتنا محدود نہ رکھو کہ وہ صرف جانے والوں کا افسوس کریں، بلکہ ان کو بھی دیکھو جو تمہارے ساتھ ہیں، ان کے ساتھ ہونے کی خوشی مناؤ۔ امو جان کی ڈیتھ پہ بھی یہی ہوا تھا، تم نے اپنی ذات کو صرف خود تک محدود کر لیا تھا۔ اب پھر ویسا کر کے اپنی غلطی کو دہرانا مت۔ جو لوگ تمہاری لائف میں ہیں ان کو ان لوگوں کے لیے ضائع مت کرو جو چلے گئے ہیں۔ اپنی بات کی اختتام پہ اس نے المیرا کا چہرہ دیکھا تھا، جہاں اگر سکون نہ تھا تو رات جیسی بے چینی بھی نہیں تھی۔ جی بھائی، میں سمجھ گئی ہوں، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ زبردستی مسکرائی تھی۔ مجھے یقین تھا میرا بچہ بہت سمجھدار ہے، وہ سمجھ جائے گی۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ پھیرتا اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اب جلدی سے ڈائننگ ہال میں آ جاؤ، سب تمہارا ویٹ کر رہے ہیں، وہ مسکرا کر کہتا کمرے سے چلا گیا تھا۔ دروازہ بند ہوتے ہی جو زبردستی کی مسکراہٹ اس نے اپنے لبوں پہ سجائی تھی وہ سمٹ گئی تھی۔ بھائی ٹھیک ہی تو کہتے ہیں، مجھے تو خوش ہونا چاہیے کہ جس سہراب کے پیچھے بھاگ رہی تھی وہ حقیقت جلد کھل گئی، تو کیوں غم مناؤں میں؟ وہ خود کو سمجھا رہی تھی، لیکن شاید ابھی بھی سمجھ نہیں پائی تھی، اس لیے تو باہر جاتے وقت اسے پھر سے زبردستی مسکرانا پڑا تھا۔ تمہاری وجہ سے دیکھو مجھے کیا کیا کرنا پڑ رہا ہے۔ وہ فون پہ کسی سے بری طرح لڑ رہی تھی۔ یار تم تو ایسے کہہ رہی ہو جیسے میں نے تمہیں بم ڈیفیوز کرنے کا کام دے دیا ہو۔ دوسری طرف فون کرنے والے کو بالکل بھی کوئی ٹینشن نہیں تھی، بلکہ اسے چڑھا رہا تھا۔ بم ڈیفیوز کرنا جتنا ہی مشکل کام تھا یہ۔ وہ اب صوفے پر بیٹھ کر اپنی سینڈلز اتار رہی تھی۔ یار کزن کیا ہو گیا، میرے لیے اتنا نہیں کر سکتی؟ آخر کزن شپ بھی کسی چیز کا نام ہے، وہ مسکراتے لہجے میں اسے تنگ کر رہا تھا۔ ہاں بس مجھ پہ فرض ہے نا کزن شپ، وہ اس کے مسکراتے لہجے سے چڑ رہی تھی۔ اچھا زیادہ ٹینشن نہ لو، بس سو جاؤ چپ کر کے، اب بہت رات ہو گئی ہے۔ فری مشورہ حاضر تھا، سو جاؤں گی میں، اس نے غصے سے کہتے فون بند کر دیا تھا۔ کمینہ نہیں تو، غصے سے بڑبڑاتی وہ کپڑے چینج کرنے چل دی تھی۔ فون بند ہو چکا تھا۔ بظاہر وہ خود کو ٹینشن فری فیل کروا رہا تھا، لیکن اصل میں وہ خود بھی بہت پریشان تھا، پتہ نہیں اب کیا ہوگا۔ ایزی چیئر پہ جھولتا وہ مسلسل یہی سوچ رہا تھا، کیونکہ فی الحال وقت تو آگے سے کوئی جواب نہیں آیا تھا۔ سوچتے سوچتے اس نے ایزی چیئر سے ٹیک لگا لی تھی۔ اسے اب اپنے رب پر یقین تھا، جب اس کی لگن اتنی سچی ہے تو وہ یقیناً اسے مایوس نہیں لوٹائے گا۔ کیا ہوا؟ وہ زوال کو سلا کر اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتی کسی گہری سوچ میں گم تھی، جب زیا کی بات پہ ایک دم چونکی۔ وہ تب سے اسے دیکھ رہا تھا، چہرے سے صاف واضح تھا وہ کسی بات پہ پریشان ہے۔ میں المیرا کے بارے میں سوچ رہی تھی، وہ ویسے پرسوچ انداز میں بولی۔ کیا ہوا المیرا کو؟ اب زیا کے چہرے پر تشویش تھی۔ کچھ نہیں زیا، وہ پہلے کی طرح ہی ہنستی تو ہے، بولتی بھی ہے، لیکن اس کی آنکھوں میں مخصوص چمک اب نہیں ہوتی جو پہلے ہوتی تھی۔ یوں لگتا ہے جیسے وہ اداکاری کر رہی ہو۔ اسے یوں دیکھ کر میرا دل دکھتا ہے۔ زیا نے اسے اصل بات تو نہیں بتائی تھی، لیکن اتنا ضرور جانتی تھی کہ وہ کوئی نہ کوئی بات ہے جس کی وجہ سے وہ یکسر بدل گئی تھی۔ ٹھیک ہو جائے گی وہ، زیا نے اسے تسلی دی۔ اللہ کرے ہو جائے۔ مجھے تو اس کی آنکھیں بالکل ویران سی لگتی ہیں اب۔ رمشا کو وہ اس طرح بالکل بھی اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ رمشا کی بات نے زیا کو اب وہ سوچنے پر مجبور کر دیا تھا جو وہ نہیں چاہتا تھا، لیکن یہی المیرا کے لیے اب بہتر تھا۔ وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی، تم سو جاؤ اب، زیادہ مت سوچو۔ خود کے ساتھ ساتھ وہ اس کو بھی ریلیکس کرنے کا کہتا لیٹ گیا تھا۔ ایک فیصلہ کر کے وہ اب خود بھی پرسکون ہو چکا تھا۔ آنکھیں بند کیے آج شاید وہ کتنی دیر بعد سکون سے سو رہا تھا۔ یہ کیا سن رہی ہوں میں؟ ملیہ اس کے کمرے کا دروازہ دھڑم سے کھولتی سیدھا اندر آئی تھی۔ رات ہی بھائی نے اس سے شادی کی بات کی تھی۔ کوئی بہت اچھا رشتہ المیرا کے لیے آیا تھا، جس پہ المیرا نے بغیر سنے یہ کہہ کر انکار کر دیا تھا وہ ابھی مینٹلی پریپیئر نہیں ہے۔ ملیہ کو یہ بات رمشا نے بتائی تھی، اسی وجہ سے آج ملیہ پوچھ گچھ کرنے ہی اس کے کمرے میں آئی تھی۔ مجھے کیا پتا کیا سن رہی ہو؟ ریک سے کتاب نکالتے اس نے سرسری جواب دیا۔ کب تک سوگ منانے کا ارادہ ہے تمہارا؟ وہ آج دو ٹوک بات کرنا چاہتی تھی، بہت ہو گیا یہ لکا چھپی کا کھیل۔ المیرا کا یہ انداز وہ کافی دیر سے نوٹ کری تھی، لیکن یہ سوچ کر اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا گیا تھا کہ ٹھیک ہو جائے گی، صدمہ بھی تو بڑا ہے، اسے وقت چاہیے، لیکن یہ وقت اب زیادہ ہو چکا ہے۔ اگر وہ ایکسپٹ کر چکی تھی تو اسے اس فیز کو بھولنا تھا، اس سب سے آگے نکلنا ہوگا۔ کون سا سوگ؟ المیرا نے اشنبے سے اسے دیکھا۔ جو تم منا رہی ہو،
جس کی وجہ سے تم نے شادی سے انکار کیا ہے؟ دیکھو تم ماں کو بھول کیوں نہیں جاتی؟ وہ تمہارا خیال تھا، لیکن یہ بھی تو سوچو اس خیال نے تمہیں کتنا جینا سکھایا ہے۔ کیا تم خود پھر اس خول میں بند کر کے خود کو قید کرنا چاہتی ہو؟ ملیہ کی بات پہ اس نے گہرا سانس لیا تھا۔ ایسا نہیں ہے۔ وہ اسے کیا بتاتی کہ اس کے لیے یہ سوچ ہی کتنی حیران کن ہے۔ وہ تو ابھی تک یقین نہیں کر پا رہی تھی کہ وہ اس کا صرف ایک خیال تھا۔ تم ایک محبت کے پیچھے باقی ساری محبتیں کھو رہی ہو۔ تم یہ بھی تو دیکھو کہ ہم سب تم سے کتنا پیار کرتے ہیں، لیکن تم ایک اس کی پرواہ کر رہی ہو جسے تم صرف پیار کرتی ہو۔ ملیہ آج آر پار کرنا چاہتی تھی، اس لیے اسے سمجھا رہی تھی۔ ٹھیک کہہ رہی ہو تم۔ بک واپس ریک میں رکھتے اس نے ایک گہرا سانس لیا تھا۔ تو پھر کرو نا شادی کے لیے ہاں۔ دیکھو اگر تم نہیں کرو گی تو ہاں تو پھر مجھ سے محبت کرتی ہو نا، میں تو تم سے شادی کر لوں گی۔ کہو تو آج ہی ڈاکٹر سے اپائنٹمنٹ لے لوں۔ وہ آنکھ دباتی شرارت سے بولی۔ جاؤ ایک گندی بچی۔ اس کی بے تکی بات پہ وہ ہنس پڑی تھی۔ بس ایسی ہی ہنستی رہا کرو، پھر کہہ دو سب کو کہ تم تیار ہو۔ وہ اس کے منہ سے اقرار چاہتی تھی۔ آئی نیڈ ٹائم ملیحہ۔ نو یو ڈونٹ۔ یہ زبردستی ہے۔ وہ بے بس تھی۔ کرتی ہو ہاں، یا میں ڈاکٹر کو اپنے آپریشن کے لیے کال کروں کہ وہ مجھے لڑکا بنا دیں، کیونکہ میں نے اپنی بیسٹی سے شادی کرنی ہے۔ وہ پھر سے پٹری سے اتر رہی تھی۔ ملیحہ پلیز، مذاق نہیں۔ وہ بالکل سنجیدہ تھی۔ کوئی مذاق نہیں ہے۔ اگر ہم سب سے محبت کرتی ہو نا تو کرو ہاں۔ ملیحہ آج اسے کسی بھی قسم کی رعایت دینے کے موڈ میں نہیں تھی۔ یہ بلیک میلنگ ہے۔ وہ ہر طرح سے ٹالنا چاہتی تھی بات کو۔ ایسے تو ایسی ہی صحیح، تمہاری بہتری کے لیے کچھ بھی۔ وہ آج صرف ہاں چاہتی تھی۔ ٹھیک ہے کہہ دو سب کو ہاں، میں تیار ہوں شادی کے لیے۔ بالآخر المیرا کو ہتھیار پھینکنے ہی پڑے تھے۔ وہ دلہن بنی آج کسی اجنبی کے کمرے میں اس کی دلہن بن کر بیٹھی تھی۔ اس کے اقرار کرنے کی دیر تھی، سارے انتظامات جھٹپٹ ہو گئے تھے۔ اسے اپنے شوہر کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا تھا۔ ملیحہ نے ایک بار بتانے کی کوشش کی تھی، لیکن اس نے یہ کہہ کر چپ کروا دیا تھا کہ وہ کچھ بھی نہیں جاننا چاہتی۔ پوری لائف پڑی ہے اسے جاننے کے لیے، جان لوں گی۔ اس کے دو ٹوک جواب پر ملیحہ چپ سی ہو گئی تھی۔ ملیحہ کو تو اس نے کہہ دیا تھا، لیکن اب دل میں وسوسے سے تھے۔ دل تھا کہ 180 کی سپیڈ سے دھڑک رہا تھا۔ وہ اپنی ہی سوچوں میں تھی جب دروازہ کھلنے کی آواز پہ وہ ایک دم الرٹ ہو گئی تھی۔ بھاری بوٹوں کی آواز جو جو قریب آ رہی تھی، تو المیرا کی دھڑکن بڑھ رہی تھی۔ سر مزید جھک گیا تھا۔ وہ بیڈ سے گلاب کی لڑیاں اٹھا کر بیٹھ چکا تھا۔ المیرا کی نظریں اب تک جھکی ہوئی تھیں۔ سمجھ نہیں آ رہا کیا کہوں۔ پہلا ایکسپیرئنس ہے نا، اس لیے۔ ویل سلام ہی کہہ دیتا ہوں۔ السلام علیکم۔ وہ سر کھجاتا شرارتی لہجے میں بولا تھا، جبکہ اس کی آواز سن کے المیرا نے جھٹکے سے سر اٹھایا تھا۔ مان؟ اس کے لبوں نے اتنی آہستگی سے جنبش کی تھی کہ اس کی آواز المیرا بھی نہ سن پائی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آتا میں کیا کروں۔ مجھ سے میری بہن کی یہ حالت دیکھی نہیں جاتی۔ اس سے اتنا دور ہو چکا ہوں کہ وہ اپنا درد بھی مجھ سے نہیں بانٹتی۔ وہ بے بسی کی تصویر بنا شہر کے مشہور سائیکیٹرسٹ ڈاکٹر سید رومان شاہ کے سامنے بیٹھا تھا۔ کیا آپ مجھے اس سے ملوا سکتے ہیں؟ ریڈنگ چیئر پر جھولتا وہ اپنی پرکشش پرسنالٹی لیے سامنے والے کو تسخیر کرنے بھرپور صلاحیت رکھتا تھا۔ ہاں کیوں نہیں، میں کل ہی اسے آپ کی کلینک لے آؤں گا، یا آپ میرے گھر آ جائیں۔ ضیا کا بس نہیں چل رہا تھا وہ ابھی المیرا کی حالت کو ٹھیک کر دے۔ نہیں ایسے نہیں، ایسے پیشنٹ عموماً یہ سمجھتے ہیں کہ وہ شاید پاگل ہیں، اس لیے ان کا علاج کروایا جا رہا ہے، اور اس طرح وہ اور زیادہ احساس کمتری کا شکار ہو جائے گی۔ وہ سیدھے ہو کر بیٹھے، اب اسے سمجھا رہا تھا تو پھر اس نے اسے بے بسی سے دیکھ رہا تھا۔ تو پھر یہ کہ ایسے پیشنٹ کو دوست بن کر ملنا چاہیے کہیں باہر، جہاں وہ میری اصلیت نہ جانتی ہو۔ آئیبرو اچکا کر کہتا وہ اور زیادہ پیارا لگ رہا تھا۔ چلے ٹھیک ہے، مجھے یقین ہے ایسا موقع جلد آئے گا۔ وہ رومان سے ہاتھ ملاتا اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ کام تھوڑا مشکل تھا لیکن ناممکن نہیں، کیونکہ المیرا تو کہیں آتی جاتی نہیں تھی، اور اگر وہ اسے اسپیشل ساتھ لے کر جاتا تو رومان سے اسے اجنبی بن کر نہ مل پاتا۔ لیکن ضیا کو یقین تھا کہ ایسا موقع جلد آ جائے گا، اور وہ بھی ہوا ایسے ہی تھا۔ وہ آفس سے واپس آ رہا تھا جب اس نے المیرا کو پارک کی طرف جاتے دیکھا تھا۔ ضیا کو اس سے بہتر موقع نہیں مل سکا تھا۔ اس نے فوراً رومان کو کال کی تھی اور کچھ ہی دیر میں وہ وہاں تھا۔ المیرا کی پک دکھا کر وہ وہاں سے جا چکا تھا۔ وہ المیرا کو ڈھونڈ رہا تھا جب اسے وہ تھوڑی ہی دور ایک
قدرے سنسان جگہ پر بیٹھی نظر آ گئی تھی اور وہ وہیں ان کی بات کا آغاز ہوا تھا۔ بات کر کے اسے احساس ہوا تھا کہ وہ ایک اچھی لڑکی ہے، لیکن اپنے خول میں اس قدر بند ہے کہ وہ ہر چیز کو وہ صرف اپنے نظریے سے دیکھتی ہے، چاہے وہ غلط ہے یا ٹھیک، اس کا اس نے کبھی احتساب نہیں کیا تھا۔ خیر وقت کا کام تھا، گزرنا سو گزر گیا تھا۔ المیرا کے نظریے کو وہ کافی حد تک تبدیل کر چکا تھا، وہ اب خوش رہنے لگی تھی۔ اس کی زندگی کا ہر فیض رومان نے دیکھا تھا، اس کا ہنسنا، رونا، روٹھنا، مان جانا، اس کی ہنسی سے بدلتا کہکوں کا سفر اسے حقیقت سے محبت کرنے پر مجبور کر گیا۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ کوئی دل پھینک لڑکا تھا، وہ اس سے پہلے بھی بہت لڑکیوں کا علاج کر چکا تھا، لیکن المیرا میں ایک عجیب سی کشش تھی جو اسے اپنی طرف کھینچ رہی تھی۔ وہ خوش ہوتی تو مان کو لگتا تھا کہ اس کا اندر خوش ہے۔ اس کو تنگ کر کے وہ جو ایکسپریشن دیتی تھی رومان کو، وہ تب سب اچھی لگتی تھی۔ اس کا دل کر رہا تھا وہ یوں ہی ہنستی مسکراتی ہلکی تیکھی رہے۔ اسے اچھی طرح یاد تھا جب اس نے اس کا نام پوچھا تھا تو رومان نے الٹا ہی اس سے پوچھ لیا تھا، اور جواب میں اس کے مان کہنے پہ ایک لمحے کو وہ ساکت ہو گیا تھا۔ کیا واقعی اس کی ذات اس کے لیے مان تھی؟ اس کے جواب پہ رومان کا ایک خوشگوار حیرت ہوئی تھی۔ اسی محبت کو جب رومان نے ضیا سے مانگا تو وہ ایک دم سکتے میں آ گیا تھا۔ اسے لگا تھا کہ رومان کا کام اب ختم ہو چکا ہے تو اسے چلا جانا چاہیے، بالکل اسی طرح جس طرح وہ آیا تھا۔ بظاہر تو رومان میں کوئی برائی نہیں تھی، لیکن ضیا اب المیرا کی مرضی کے بغیر کوئی کام نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ خود میں اتنی ہمت کر نہیں پا رہا تھا کہ المیرا کو جا کر سب کچھ سچ بتا دے اور پھر اس سے اس کی مرضی پوچھے۔ یہی سوچ اس کو پریشان کر رہی تھی، جس کو اس نے رومان سے شیئر کیا تھا، اور بعد میں انہوں نے یہ سب پلان کیا تھا تاکہ مان کا خیال ہی صرف اس کے دل و دماغ میں تشویش ہو جائے، جس کا ضیا کو نہیں پتا تھا۔ ہاں بس رومان نے کہا تھا کہ اس کو شادی تک کچھ نہیں پتا چلنا چاہیے، باقی وہ سب سنبھال لے گا۔ ملیہ رومان کی خالہ ساتھ تھی اور ایک بہت ہی زندہ دل لڑکی تھی۔ رومان نے ہی اس بینک میں انٹرنشپ کا مشورہ دیا تھا جہاں ملیہ پہلے سے انٹرنشپ کر رہی تھی۔ مقصد صرف اسے زندگی کی طرف واپس لانا تھا۔ اس سب کے صرف 3 رازدار تھے، ضیا، ملیہ اور رومان۔ المیرا حیران نظروں سے اپنے سامنے بیٹھے شخص کو دیکھ رہی تھی جو اور کوئی نہیں اس کا مان ہی تھا۔ جی جان، مان۔ اس کے دلکش جواب پر المیرا ہوش کی دنیا میں آئی تھی۔ آپ یہاں کیسے؟ آپ تو میرا خیال بے رب سے اس کے الفاظ اس کے منہ سے نکل رہے تھے۔ نہیں میں خیال نہیں تھا، میں سچ ہوں، تمہارا سچ جسے کوئی نہیں جھٹلا سکتا۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑے اسے اب ہونے کا یقین دلا رہا تھا۔ لیکن ملیہ نے تو کہا تھا۔ وہ اس سے پہلے اسے کچھ کہتی، وہ اس کی بات بیچ میں کاٹ گیا تھا۔ چھوڑو ملیہ کو، وہ تو ویسے ہی پاگل ہے۔ رومان نے ناک پر سے مکھی اڑائی تھی۔ تو آپ جانتے ہیں ملیہ کو؟ المیرا نے پہلی بار حیرانگی اور دکھ کے ملے جلے تاثرات سے اسے دیکھا تھا۔ اس کے چہرے پر موجود تاثرات دیکھ کر وہ سمجھ گیا تھا کہ سچ بتانے کا یہی وقت ہے۔ المیرا میری بات سنو۔ کیا سنوں؟ اب کیا ہے سنانے کو؟ کوئی اور جھوٹ رہ گیا ہے کیا اب؟ وہ اسے کچھ بتانا چاہتا تھا جسے المیرا نے بغیر سنے ہی جھٹلا دیا تھا۔ المیرا میری بات تو سنو، لفظ چبا چبا کر کہتا وہ تھوڑا غصے سے بولا تھا، جس پر المیرا ایک دم سہم گئی تھی، پھر اپنا سر جھکا لیا تھا، صاف اشارہ تھا کہ وہ بات شروع کرے۔ تمہارے بھائی تم سے بہت پیار کرتے ہیں، اس نے بات کا آغاز کیا تھا، اور پھر آہستہ آہستہ اسے سب کچھ بتاتا گیا، لیکن اس طرح بتایا تھا کہ اس کے دل میں کسی کے لیے بھی گرہ نہ آ جائے اور نہ ہی وہ یہ سمجھے کہ اس کے جذبات کے ساتھ کسی نے کھیلا ہے۔ بات کے اختتام پہ اس نے اس کی طرف دیکھا تھا جہاں سکون تھا۔ تو آپ سب نے مجھے بیوقوف بنایا؟ آخر وہ اپنے ہی پرانے اسٹائل میں بچوں کی طرح منہ بنا کر بولی تھی۔ اس کے لہجے میں واضح تھا کہ وہ اب دل میں کسی کے لیے میل نہیں ہے۔ رومان اس کی بات پہ ہنس پڑا تھا، لیکن پھر اس کو تنگ کرنے کے لیے بولا، وہ تو ہے، لیکن جو پہلے ہی بیوقوف ہو اسے مزید کیا بیوقوف بنانا؟ وہ اسے چڑھا رہا تھا۔ لگتا ہے آپ کو اپنے بال عزیز نہیں۔ المیرا بس اب اپنی ٹون میں واپس آ چکی تھی تو یقیناً رومان صاحب کی اب خیر نہیں ہوئی تھی۔ دیکھو میں ٹھہرا ڈاکٹر یہ سوچ کر خود کو تسلی دے لوں گا ایک نہ ایک دن جھڑنے ہی تھے۔ تم بتاؤ ایک گنجے شوہر کے ساتھ گزارا کر لوں گی؟ ملیہ بھی مذاق اڑائے گی۔ یار کچھ تو خیال کرو۔ وہ بھی اب پہلے جیسے ہی اس کو تپا رہا تھا۔ بڑی باتیں نہیں آ گئی آپ کو؟ وہ سخت چٹانوں سے اسے گھور رہی تھی۔ ہاں نا، تمہاری جدائی میں پاگل جو ہو گیا تھا۔ اس کے بولنے کے انداز پہ المیرا ہنس پڑی تھی۔ چلو نا کچھ اب اپنی پرسنل باتیں کرتے ہیں۔ وہ اس کے قریب ہو کر تھوڑا شوق ہوا تھا۔ پرسنل کون سی؟ آپ نے کون سا بینک اکاؤنٹ بنوانا ہے؟ المیرا بھی اس کو بالکل رعایت بخشنے کے موڈ میں نہیں تھی۔
HBL का जो बोलते हैं आपके दिल में हमारा अकाउंट, वो हूंस पटरी से उतरा था। निहायत ही कोई फजूल बात है। इशारा साफ था कि वो अब सीधा होकर बैठा था और वो इसको किसी भी तौर पे बख्शने के मूड में नहीं थी, यानी अब बख्शिश नहीं होगी। वो इसका इरादा भांप चुका था। बिल्कुल भी नहीं, दो टुक जवाब आया था। अब इतनी सी सजा तो बनती है। वैसे एक बात तो बताएं, थोड़ी पे हाथ रखे खालिद बुजुर्गों के स्टाइल में वो इसे देख रही थी। जी पूछें। वो भी कोट उतारकर अब सीधा होकर बैठ गया था। आज आप सलोन नहीं गए? वही बेतुके सवाल जो हमेशा करती थी रुमान को, तो यही लगा था। ए लो कर लो गल, भला लड़के कहाँ जाते हैं, ये तुम लड़कियों की चौंसले होते हैं। रुमान ने उल्टा ही उस पे चोट कर दी थी। फिर भी कोई प्यारी सी क्रीम ही लगानी थी, जकोटा जिन लग रहे हैं। आज तो अलमीरा उसको बिल्कुल भी बख्श नहीं रही थी, खूब भिगो भिगो कर लगा रही थी। तुम लोग काफी हो ना सारी किरमें एक ही वक्त पे लगाकर बिल बोटे बन जाते हैं, और हम तो सादे मुंह भी शहजादे लगते हैं। इसके फर्जी कॉलर अकड़ा कर कहने पे अलमीरा जोरदार मुक्का उसके बाजू पे मारा था। उई माँ, अंबुजा सीमेंट से हाथ बनाया है क्या तुम्हारा? बाजू को एक हाथ से पकड़ते वो कर्रा कर बोला था। जिस तरह आपकी हरकतें हैं ना, आपको तो बिल्डोजर पड़ना चाहिए, ये तो फिर भी कम है। उसकी कराने की आवाज की कोई परवाह ना करते अब वो सुकून से टांगे फैलाकर बैठ गई थी। मैंने तुम्हारे लिए स्पेशल शायरी याद की है और तुम मेरे साथ ये कर रही हो। रुमान ने ड्रामाई अंदाज में उसे थोड़ी शर्म दिलाई, जो शायद उसे आ भी गई थी। क्या वाकई शायरी याद की है? अलमीरा तो इसकी बात पे एकदम पुरजोश होकर सीधे ही होकर बैठ गई थी। हाँ ना तो और क्या, तो सुनाए ना। अलमीरा तो बेचैन हो रही थी, इससे बढ़कर किसी बीवी के लिए और क्या एजाज होगा कि उसका शोहर इसे शायरी खुद लिखकर याद करके उसे सुनाए। अलमीरा की भी खुशी की इंतहा ना थी। तो अर्ज किया है, गला खंगार कर वो बोला था। डब्बे में डब्बा, डब्बे में के। इससे पहले कि वो केक लव बोलता, अलमीरा ने कुशन उठाकर उसकी कमर पर मारा था। आखिर बेचारी के दिल के अरमान सही मायनों में आंसू में बह गए थे। हाय जालिम लड़की, जान निकाल दी, वो कराहता कमर को मसलता रहा। तुम्हें पता है तशद्दुद के जुर्म का रेट आजकल 6 लाख रुपए और जुर्माना 5 माह कैद चल रही है, इसलिए जाने मन हाथ हौला रखो। उसकी बातें वो हंस पड़ी थी। या अल्लाह मुझे सब्र दे, कैसा मस्खरा हस्बैंड दे दिया है। वो आसमान की तरफ हाथ उठाकर अल्लाह से हंसते हुए दुआ कर रही थी, जिस पर रुमान ने उसे करीब खींच लिया था। इसी मस्करे से मोहब्बत है आपको, और इसी की याद में आप रोती भी रही हैं, और अब इसी को दूर जाने का कह रही हैं। इसके कान के झूमर को छेड़ता वो इसके कान के बहुत करीब सरगोशी नुमा आवाज में बोल रहा था। अलमीरा को तो सांस खुशक हो रहा था। ऐसा रूप देखा ही कहाँ था उसने मान का। मान, बमुश्किल ही वो उसका नाम ले पाई थी। ओहो, ऐसा मत करो जाने मन। वो इसके दूर जाने की कोशिश को नाकाम बनाता इसे अपनी बाहों में भर चुका था, और अलमीरा को अब क्या चाहिए था। खुदा ने उसे इतना अच्छा शोहर दिया था जिसने इसे रिश्तों की पहचान बताई थी, तो वो क्यों इससे इसके हक से महरूम रखकर खुदा की नाशुक्री करती। उसने अपना सर रुमाल की सीने पर रखकर आंखें मूंदी थी। आखिर को अब यही उसकी जाय पना थी। और इसी के साथ ये स्टोरी भी यहीं पर ही एंड होती है। आप सबको ये स्टोरी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इफ़ यू लाइक माई स्टोरी, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू, बाय बाय।